बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। आज के हमारे नावल का नाम है नम पलके और मौजे हवा और इसकी राइटर है सबा जावेद। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। ये सब क्या है? जैन ने रिजल्ट कार्ड हवा में उछाला और शुमाइल पर धाड़ा, जो सहम कर एक कदम पीछे हुआ। ये ग्रेड्स हैं तुम्हारे, हर सब्जेक्ट में वो मुश्किल पासिंग मार्क्स आए हैं। यूं डी ग्रेड में पास होने से बेहतर है तुम फेल हो जाओ। सुर्ख चेहरा लिए वो मुकम्मल तौर पर मुश्तइल दिखाई देता था। शुमाइल का तो हलक तक सूख चुका था, नज़रें उठाने की हिम्मत न थी तो जवाब भला क्या देता। ये सब किन तखरीबकारियों के सबब हुआ है मैं अच्छी तरह जानता हूँ। आखिर बार छोड़ रहा हूँ शुमाइल, अपनी हरकतों से बाज आ जाओ। अगली बार ऐसा रिजल्ट आया तो कोई लिहाज नहीं बरता जाएगा। उसके अंदाज तनबीही होने के साथ साथ हतमी भी था। हमें तुमसे ये उम्मीद नहीं थी बेटा। इतनी पुअर कंडीशन। कब से खामोश बैठी नफीसा खातून ने मुदाखलत की। आई एम सॉरी। नदामत के एहसास से भीगती आवाज़ समेत वो बोला तो वो दोनों कदरे नरम पड़ गए। इसे अपनी गलती का एहसास था। जैन के लिए इतना ही काफ़ी था। फ्रेश हो जाओ फिर इकट्ठे डिनर करते हैं। जैन ने प्यार से उसके बाल बिगाड़े। उसका एतमाद कुछ बहाल हुआ। थैंक्स भैया। नम आंखों को साफ करते हुए शुमाइल मुस्कुराया और कमरे से निकल गया। जैन शुमाइल के जाने के बाद नफीसा खातून ने उसे बुलाया। जितनी इसकी आदतें ख़राब की हैं इसे कोई ट्यूटर हैंडल नहीं कर सकता। एकेडमी ज्वाइन करवा देते हैं। इसके अलावा ऑफिस से वापसी पर मैं खुद उसे पर्सनली चेक करूँगा। और बराए मेहरबानी अब इसे अनाप से दूर रखिएगा। वो कदरे आजिज़ आकर बोला, बच्ची है बेटा, वो क्या आते बिगाड़ेगी और एक ही घर में रहते हुए कैसे दूर रखूँ उससे। बच्ची नहीं, आफत की पर काला है। ये बात आप भी जानती हैं। 8वीं जमात में यकीनन मोहतरमा शानदार तरीके से फेल हुई होंगी। साथ साथ शुमाइल का भी बेड़ा गर्क किया है। ऐसे मार्क्स के साथ कौन इसे साइंस ग्रुप में एडमिशन देगा, ये अलग टेंशन। वह जल भुनकर बोला और अनाप के जिक्र पर उसके लफ्ज़ों में करवाहट खुद ब खुद घुल गई, जो वाकई फेल हो चुकी थी। अच्छा देखते हैं, तुम फ्रेश होकर नीचे तो आओ। वो थका मांदा ऑफिस से लौटा था तो आते ही शुमाइल के 8वीं जमात के रिजल्ट के बारे में पता चला। इस कदर नालायकी पर वो हत्थे से उखड़ गया। शुमाइल, मैंने तुम्हें किसी बात से मना किया था। सुर्ख अंगारा आंखें उस पर जमाए हुए एक बार फिर सीख पा था। और किस बात के लिए मना किया था? शुमाइल बखूबी समझता था। उसका इशारा अनाप से दूर रहने की सिम था। जो मैं कहता हूँ बकवास लगता है तुम्हें? वो धारा इस कदर शिद्दत से कि दरो दीवार लर्ज उठे। तमाम नफूस दम सादे खड़े थे। चची जान नफीसा खातून, शुमाइल और वो इस घर का बड़ा बेटा था और आज तो मामला भी संगीन था। उसका गुस्सा जायज़ था। वक्फे वक्फे से शुमाइल की सिसकियां गूंज रही थी। जवाब चाहिए मुझे। कहाँ के डॉन बने फिरते हो तुम? गुंडागर्दी करनी है तो आग में झोंक दो किताबों को। कहने के साथ ही उसने एक जोरदार थप्पड़ शुमाइल के दाएं रुखसार पर रसीद किया। वो चलता हुआ 2 कदम पीछे गिरा। उसका बड़ा भारी मर्दाना हाथ शुमाइल के नर्म रुखसार पर उंगलियों के निशान सब्त कर गया। दोनों खवातीन ने दहल कर दिल पर हाथ रख दिया। अलबत्ता दीवार की ओर में छुपी अनाप से मजीद बर्दाश्त न हुआ तो लपक कर एंट्री दी। जैन भाई, शुमाइल की कोई गलती नहीं। सब मेरी वजह से हुआ है। वो तो नहीं जा रहा था, मैं ही उसे ज़बरदस्ती ले गई। और जैन की तमस्खराना निगाहें खुद पर जमी महसूस करके वो जुमला भी मुकम्मल नहीं कर पाई और सर झुका गई। स्याह पटियाला शलवार पर पिंक शुमाइल की ड्रेस शर्ट पहने थी। नाखून खूब बढ़ाए जिनमें मनों के हिसाब से मैल फंसी थी। न जाने कब से नहाने की जहमत नहीं की थी। जो बाल अपनी असल शनाख्त खोकर सर से चिपक कर रह के इस ओट पटांग और मैले कुचले हुलिये में वो कहीं से भी एक महजब और तालीम याफ्ता ख़ानदान का हिस्सा नहीं लग रही थी। उसने कफ कोहनियों तक मोड़े थे। दुपट्टा सिरे से था ही नहीं। जैन को वो इस वक्त जहर से भी बुरी लगी। आज के बाद तुम्हारा बाहर आना जाना बंद, वरना टांगे तोड़कर घर बिठा दूंगा तुम्हें। वो दांत पीस कर बोला। गुस्सा तो इस कदर था कि उसे धुनक कर रख देता, लेकिन लड़की होने के सबब उसे लिहाज करना पड़ा। अना बेटे कमरे में जाओ। जैन के बिगड़े तेवर देख के चची ने उसे मंजर से हटाना चाहा। अगर जैन भाई शुमाइल को नहीं मारेंगे तो मैं चली जाऊंगी। वह इस कदर अड़ियल अंदाज में बोली कि जैन को अपनी रगों में खून की बजाय अंगारे दौड़ते महसूस हुए। तुम बकवास बंद करो। वो तमाम लिहाज बलाए ताक रख कर उसकी सिमत जारहाना अंदाज में एक कदम बढ़ा। जवाबन वो चची के पीछे भागकर छुप गई। क्या अब आप मुझे भी मारेंगे? चची को ढाल बनाकर वो सवाल जवाब कर रही थी। जैन बल खाकर रह गया। शुमाइल, आज जो हुआ वो फिर से नहीं होना चाहिए। नॉट नेक्स्ट टाइम एट ऑल। और इसे चची जान आप खुद समझा दे तो ज़्यादा बेहतर है। पहले शुमाइल और फिर चची को मुखातिब करके उसने गोया बात ख़त्म की। चची की वजह से बच गई वो, वरना जिस कदर उसे आज गुस्सा था वो यकीनन उसे 2 चार लगा चुका होता। बात कुछ यूँ थी कि शुमाइल की कुछ लड़कों से लड़ाई हो गई।
शुमाइल तन्हा था और वो चार। उन्होंने शुमाइल को अच्छा खासा पीटा। वो बेचारा बमुश्किल घर पहुंचा। अना ने जो उसकी दगरगू हालत देखी और तमाम वाक़े का उसके इल्म में आया तो बैट उठाकर सबको एक एक के घर जाकर इतना मारा कि वो हॉस्पिटल एडमिट हो गए। शुमाइल और अना का प्यार मिसाली था, लेकिन ये सूरत हाल नाकाबिले कबूल थी। लड़कों के साथ उलझना, वो भी इस हद तक एक लड़की होने की हैसियत से, ये शर्मनाक फेल था। इसके अलावा इन चारों लड़कों के वालिदैन ने ना सिर्फ अना की शिकायत लगाई बल्कि खूब वावेला भी किया। एक फैमिली ने तो पुलिस कंप्लेन तक के लिए कह दिया। जैन ने बड़ी मुश्किल से मामला संभाला और मामला ठंडा किया। बाहर तो मामला रफा दफा हो गया, लेकिन इन दोनों पर इसका पारा आखिरी हदों को छू रहा था। वासिफ अब्बास और काशिफ अब्बास दोनों भाई थे, जिसका आशियाना सलीम हाउस था। इस आशियाने में बड़े भाई वासिफ अब्बास की शरीक सफ़र नफीसा खातून थी और उनके आंगन की रौनकें जैन अब्बास और शुमाइल अब्बास थे। शुमाइल जैन से 9 बरस छोटा था और 8वीं जमात का तालिब इल्म था, जबकि जैन अब्बास सॉफ्टवेयर इंजीनियर होने के साथ साथ एक मल्टीनेशनल कंपनी में बतौर इंजीनियर अपनी खिदमात भी फराहम कर रहा था। काशिफ अब्बासी की ज़िंदगी में रुबीना जैसी हसीन और सलीका शार खातून थी। खामोश तबा और मिलनसार सी रुबीना को खुदा ने तवील अरसे तक औलाद जैसी नेमत से महरूम रखा। 9 साल बाद एक तवील और थका देने वाले इंतज़ार के बाद खुदा ने बहुत मन्नतों और मुरादों से उनकी झोली अनाब जहरा से आबाद की, जिसकी अंगूरी ग्रीन आंखों की वजह से उसे अनाब का नाम दिया गया। जिस शिद्दत से उसे मांगा, उतनी ही चाहतों से उसे पाला। काशिफ और रुबीना ने उसे हाथों हाथ लिया। नफीसा खातून ने भी बेटी की तशनगी अनाब के नर्म वजूद से पूरी की। इतनी चाहते और मोहब्बतों भला कैसे ना उसे मूडी और खुदसर बनाती। सो वो ऐसी थी, अपनी मर्जी की मालिक, किसी की सुनना तो उसने सीखा ही ना था। आमरीत उसके अंदर कूट कूट कर भरी थी। अब अलबत्ता शुमाइल उसका हम उम्र होने के साथ साथ बेहद अच्छा दोस्त भी था। उनकी खूब बनती थी। चूड़ियाँ, मेहंदी, गुड़िया जैसी चीज़ों का उसे कोई शौक ना था। वो ज़्यादातर शुमाइल के साथ रहती, लिहाजा वो उसकी हम मिजाज बन गई। बल्कि किसी वक्त शुमाइल दरगुजर कर देता, लेकिन अना वो काम करके ही दम लेती। गर्मियों की पुरतपिश और झुलसाती दोपहर में लड़कों के साथ क्रिकेट खेलना, पतंग काटना, दरख्तों से कैरियाँ तोड़ना, पंजे लड़ाना उसके पसंदीदा मशागिल थे। पढ़ाई और गुसल से उसकी जान जाती थी। पानी से तो यूं दूर भागती जैसे अछूत हो। इसीलिए हर लम्हा गंदे मंदे और मैल से अटे हुलिये में मटर गश्त करती पाई जाती। अगर कोई सख्ती बरतता तो उसकी हमायत के लिए कोई ना कोई वकील उठ खड़ा होता। इस मामले में रुबीना की भी एक न चलती। 13 बरस की उम्र में उसने खूब कद काट निकाल लिया था, मगर दुपट्टे से बेनियाज यहाँ वहाँ चौकड़ियाँ लगाती। ना सिर्फ जैन के अताब का निशाना बनती, बल्कि रुबीना का भी दिल जलाती। छोटी छोटी शरारतों और नोक झोंक से भरपूर ये दोनों खानदान एक दूसरे से मुतमिन और बहुत खुश दिखाई देते थे। फिर अचानक वासिफ अब्बासी की दायमी जुदाई ने जहाँ जैन को संजीदगी सौंप कर बुर्दबार और जिम्मेदार बना दिया, वहीं सलीम हाउस के दरो दीवार में अजीब सी वीरानी दर आई। जिंदगी अपनी रफ्तार से भरती जा रही थी, मगर उनका खला अपनी जगह मौजूद था। 8वीं जमात में शानदार नाकामी के बाद अनाब ने गंगा जमुना बहाते हुए मजीद पढ़ने से इनकार कर दिया, तो दोनों नफूस के होश सही मायने में ठिकाने हैं। इकलौती औलाद जिसे वो माशरे का बावकार शहरी बनाना चाहते थे, जिसे तरक्की की मनाजिल तय करते हुए देखना चाहते थे, उसके ऐसे जौहर, वो जो हर मामला उसका बचपना समझकर नज़रअंदाज कर रहे थे, फॉर्म में आ गए। अमूर ख़ानदानी को फ़िलहाल पसे पुश डालकर तलीम को सामने रखते हुए स्कूल के साथ साथ एकेडमी का भी बंदोबस्त कर दिया। उसके अलावा जैन से खुसूसी क्लास लेने के लिए पाबंद कर दिया। एक प्राइवेट स्कूल में 9वीं जमात में बिठा दिया। इतनी सारी किताबें देखकर इस कदर सख्ती से अनाब के 14 तबक रोशन हो गए। वो बुरी तरह घबराई। इस मरतबा उसका रोना धोना, शोर मचाना, भूख हड़ताल कुछ भी काम ना आया। मुझे नहीं जाना इस स्कूल में शुमाइल, जहाँ तुम जाते हो मुझे भी वहीं ले चलो। मैं वहाँ पूरा दिन बोर हो जाती हूँ तुम्हारे बगैर। नींद से बोझल होती आंखों को बहुमुश्किल खोलकर उसने शिकवा किया। इसी स्कूल में तो हो, बस कैंपस अलग अलग है। तुम गर्ल्स ब्रांच में और मैं बॉयज़ ब्रांच में। शुमाइल ने उसे तसल्ली दी। अम्मी मुझे अब बाहर भी नहीं जाने देती, तुम्हारे साथ खेलने भी नहीं देती। इसे एक पढ़ाई की वजह से सब मेरे दुश्मन हो गए हैं। उसकी अंगूरी आंखें लबलब आंसुओं से भर गई। वो तो हमेशा मोहब्बतों की आदी रही थी। ये पाबंदियाँ और सख्त रवैया उसकी बर्दाश्त से बाहर था। पहले स्कूल, फिर एकेडमी और बाकी का दिन घर पर। इसके अलावा जैन रात के जिस पहर भी घर आता, इन दोनों की हाजिरी लाजमी लगती। ऐसी सूरत हाल अनाब जैसी खलंडरी, लापरवाह और चाहतों के एहसास में भीगती लड़की के लिए तकलीफ दे था। शुमाइल खुद बेहद मसरूफ़ था। वो अब जैन भाई को शिकायत का मौका नहीं देना चाहता था, लिहाजा वो भी उसे कम वक्त दे पाता। अनाब के शब रोज़ एकदम जमूत का शिकार हो गए और ये जमूत उसे तन्हाई का शिकार कर रहा था। सब तुमसे बहुत प्यार करते हैं अना, यूँ गलत सोचों को दिलो दिमाग में जगह मत दो। शुमाइल ने उसका दिल साफ करना चाहा। वो दोनों बुक्स पे लाए बैठे थे जब जैन दाखिल हुआ। अना ने ऑरेंज रंग का लिबास जेबतन कर रखा था और हैरत की बात ये, आज उसके साथ दुपट्टा भी था। दुपट्टे से बेनियाजी तो अपने अरूज पर ही थी,
जो शाने से ढलक कर ज़मीन पर पड़ा था और उसे लेने का मकसद फौत हो चुका था। बहरहाल ज़ैन के लिए इस दुपट्टे की मौजूदगी ही काफ़ी थी। अना बचपन में सुर्ख अनारी रंग का तीखे नकूश की हामिल थी, जो अब उसकी बेनियाजी और तखरीबकारियों के सबब सांवली हो चुकी थी। बाल तो आज भी मैल से चिपके थे, नाखून मिट्टी से अटे थे। उसकी हालत देखकर उसे अच्छी खासी कोफ्त और बेजारी हो रही थी, लेकिन वो चची के हुक्म का पाबंद था, जिन्होंने पढ़ाई के मामले में अनाब को ज़ैन के सुपुर्द किया था। शुमाइल, आज तुम्हारा मैथ्स का टेस्ट है, लाओ बुक दो। आंखों में नागवारी भरकर, नाक सुकेर कर और परेशानी के बुलों में इजाफा करते हुए उसने अपनी कोफ्त का भरपूर इजहार करते हुए कहा। इसके बाद वो अनाब की तरफ मुतवज्जा हुआ। आज इंग्लिश पढ़ लेते हैं, बाकी सब्जेक्ट में तो तुम माशाल्लाह हो, इसमें भी देख लेते हैं। उसने फूटते ही तंज झाड़ा और इंग्लिश का पहला सबक निकाल कर उसे रीडिंग करने को कहा। उसे हैरत से गश आने को थी जब उसे छोटे छोटे लफ्ज़ों के अलावा कुछ भी पढ़ना नहीं आया। क्या पढ़ती रही हो तुम इतने साल, तुम्हें लफ्ज़ भी सही तरीके से प्रोनाउंस करने नहीं आते? ये किताब तो 5वीं का स्टूडेंट भी पढ़ सकता है, और तुम। किताब उसने इंतहाई तैश में बंद की और उसके सामने पढ़ी। अम्मी पापा टीचर्स एकेडमी में आए रोज़ उसकी दुर्गत बनती थी ना पढ़ने पर, मगर आज तक इस कदर सुबकी का एहसास नहीं हुआ जितना आज हो रहा था। गलियों में लूड़ लूड़ फिरती हो, दीवारों और दरख्तों पर टंगी नजर आती हो। इन हरकतों से फुर्सत मिले तो पढ़ाई की बारी आए। इस कदर साफ अलमास में उसने अना की सिफात गिनवाई कि बेबसी से उसकी आंखें भर आईं। पहली बार उसे तस्हीक महसूस हो रही थी। मैंने कहा तो है मुझसे नहीं पढ़ा जाता, तो फिर क्यों आप सब मुझसे ज़बरदस्ती कर रहे हैं? चेहरे पर हाथ रखकर वो चिल्लाई और उसके गंदे लंबे नाखून देखकर उसे अजीब सी कराहियत महसूस हुई। उठो, वो करख्तगी और संजीदगी से भरपूर अंदाज में बोला। जी, वो रोना धोना भूल कर हैरत से बोली। मैंने कहा उठो। वो हलक के बल लहरा तो वो सहम उठी। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, 1 मिनट से पहले मेरी नज़रों से दूर हो जाओ। और कल से उसने लब भींच कर अगला जुमला मुँह ही मुँह में दबा लिया। वो एक लड़की थी, वो उसकी ज़ातियात पर तनकीद करने का कोई हक नहीं रखता था। लहजा जुमला अधूरा छोड़ दिया। उसे वहीं खड़े देखकर ज़ैन ने खुद ही उसकी कलाई थाम कर तकरीबन घसीटते हुए कमरे से बाहर निकाल दिया। दरवाज़ा धार की ज़ोरदार आवाज़ से बंद हुआ। अब उसने क्या किया भैया? कब से खामोश बैठे शुमाइल ने लब कुशाई की। इन दोनों के दरमियान बहस तो रोज़ का मामूल था, पढ़ाई कम और बहस ज़्यादा होती। लिहाजा वो चुपचाप टेस्ट में मसरूफ़ रहा, लेकिन उसे समझ नहीं आया ज़ैन ने इस कदर शदीद रद्द-ए-अमल किस बात पर किया। तुम भी जाओ, बाकी हम कल पढ़ेंगे, उसने कहकर गोया बात ख़त्म कर दी। शुमाइल खामोशी से बाहर आ गया। आज वो 3 दिन बाद आई थी, वो भी ज़ैन के बारहा पैगाम भेजने के बाद। वो उसके लिए मुसलसल टॉर्चर थी, इसमें लड़कियों वाली कोई बात नहीं थी। उसका वजूद, उसकी मौजूदगी ज़ैन अब्बास के लिए हमेशा कोफ्त और बेजारी का सबब बनती थी। उसकी हरकतें हुलिया दोनों ही ना चाहते हुए भी ज़ैन को कोयलों की जलती भट्टी में धकेल देते। उसे समझ नहीं आता था इस कदर आलूदगी के साथ उसके नफासत पसंद और साफ़ सुथरे घर वाले कैसे उसे बर्दाश्त कर लेते हैं। बहरहाल उसे 3 दिन कबल अपनाए जाने वाले रवैये पर कोई नदामत न थी और वो चुपचाप आकर बैठ गई तो ज़ैन ने हुक्म सादर किया। उसने एक लम्हे में ज़ैन के हुक्म की तामील की। ज़ैन ने महज उसे एक लाइन पढ़ाई और कोई 10 बार पढ़ाने के बाद वो दुरुस्त तलफ़ुज़ अदा करने के काबिल हुई। फिर उसने वही लाइन रजिस्टर पे उतार दी और उसे 100 बार तहरीर करने को कहा। 100 बार? उसकी हेज़ल ग्रीन आइज़ हैरत की ज़्यादती से मज़ीद फैल गई। हूँ, उसने इस बात में सर हिलाया। अभी लिखना है? दूसरा सवाल आया। बिल्कुल। तीसरा सवाल कोई नहीं आया, अलबत्ता आंखें ज़रूर नम हो गई। उसे तो ऐसे लगा जैसे उसे कंद छुरी से ज़िबा किया जा रहा हो। अगर तुम रोई तो 200 बार लिखना पड़ेगा। नहीं, मैं रो तो नहीं रही। उसने लम्हे के 1000वें हिस्से में आंसू हथेली की पुर्श से रगड़े। ज़ैन अब्बास शायद ज़िंदगी में पहली बार उसे देखकर मुस्कुराया। इतने में चची उसके लिए चिप्स बना कर ले आई। जिस हाथ से वो मुसलसल खारिश कर रही थी, उस हाथ से मिट्टी भर भर कर उसने चिप्स फांकी और मज़े से खाने लगी। एक तो खाने का अंदाज़, इस पर गलीज़ हाथ। ज़ैन का तो अपना खाया पिया बाहर आने को था। बहरहाल उसने चची के सामने अना को कुछ नहीं कहा और जब उन्होंने अनाब की पढ़ाई की बाबत दरियाफ्त किया तो वो उस बारे में बात करता उनके साथ ही निकल आया। कोई आधे घंटे के बाद जब वो कमरे में लौटा तो अनाब कुशन पर सर रख के रजिस्टर बाजू के नीचे दबाए लिखते लिखते सो चुकी थी। उसे अजीब सी बेजारी ने आन लिया। चुनाचे ज़ैन ने आगे बढ़कर कुशन बेदर्दी से खींची। वो फ़ौरन हड़बड़ा कर उठ बैठी। वो भी गनूदगी में थी। बस, जितना पढ़ना था पढ़ लिया तुमने, जाओ अपने कमरे में। सुर्ख डोरों से भरी आंखें उठाकर उसने लम्हा भर को ज़ैन को देखा और चुपचाप जाने लगी। रुको, वो पलटी। अपनी चीज़ें समेटो। उसका इशारा किताबों की सिम था। और हाँ, ये कुशन भी लेती जाओ, मेरे कमरे में अब इसके लिए जगह नहीं। अनाब दम बखुद रह गई। नफरत की इस कदर इंतहा कि उसके सर के नीचे रखे कुशन को भी वो अपने कमरे की जीनत नहीं बना सकता था। तो हीन और हित तक के एहसास से उसके कानों की लोएं तक जल उठी। इस कुशन पर मैंने सर रखा है, इसलिए दे रहे हैं। तो फिर ये कारपेट भी निकलवा दें, इस पर बैठती हूँ। बल्कि इस पूरे घर को वॉश करवाएं, क्योंकि हर चीज़ में मेरा लम्स है यहाँ। और मुझे ही बाहर फेंकवा दे ताकि आपको इतनी जहमत ही ना करनी पड़े। इतनी बूढ़ी भी नहीं हूँ ज़ैन भाई,
جتنا برا برتاؤ آپ مجھ سے کر رہے ہیں، دھیمی آواز سے کہتی وہ نرمی سے کشن اٹھا کر چلی گئی۔ زین متعجب تھا، ہر وقت گلا پھاڑ پھاڑ کر باتیں کرتی، فلک شگاف کہہ لگاتی۔ اناب اس قدر دھیمی آواز میں بھی بات کر سکتی تھی، لیکن آج اسے اپنے الفاظ کی سختی کا ادراک ہوا۔ وہ جیسی بھی تھی، آخر تھی تو اس کی کزن ہی نہ۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کا آغاز ہو چکا تھا، خدا کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول جاری تھا۔ اس نے شمائل کے ساتھ چھت پر جا کر اچک اچک کر چاند دیکھا، والد کے ساتھ جا کر سحری کا سامان لے کر آئی۔ کافی عرصے بعد وہ قدرے پرجوش نظر آ رہی تھی۔ زین بھائی، شمائل اور زین فجر کی نماز ادا کر کے آئے تو وہ اسے صحن میں ہی مل گئی۔ کیا ہوا؟ اس کے پکارنے پر وہ رک کر بولا، آج میرا روزہ ہے اور شمائل کا بھی۔ ہاں مجھے پتا ہے، تو وہ اس کی ادھوری بات کا مفہوم نہیں سمجھا۔ تو پڑھنے سے مجھے روزہ بہت زیادہ لگتا ہے، آج ہمیں چھٹی دے دیں۔ اس کے چہرے پر اس قدر مسکینیت تھی کہ زین نے بے ساختہ اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کی انگوری آنکھوں کی چمک میں یکدم کئی گنا اضافہ ہو گیا، جو فی الحال اس کی دبتی رنگت پر سوٹ نہیں کر رہی تھی۔ واہ واہ، جیو میری شیرنی، پہلے روزے پر کیا تحفہ دلایا ہے، آج اسی خوشی میں اکیڈمی بھی نہیں جائیں گے؟ شمائل نے باقاعدہ بھنگڑا ڈالتے ہوئے ایک اور فیور لینے کی کوشش کی۔ ہاں کر لینا چھٹی، لیکن ایک شرط پر۔ کیا شرط؟ وہ دونوں ٹھٹکے۔ ناخن کاٹنے پڑیں گے تمہیں۔ جی نہیں، میں نہیں کاٹوں گی، یہ شمائل سے لڑائی میں میری بہت ہیلپ کرتے ہیں۔ کہنے کے ساتھ ہی اس نے بے ساختہ زبان دانتوں تلے دبائی، اور آج یہ معمہ بھی سلجھ گیا کہ اناب ناخن کیوں بڑھاتی ہے، جبکہ اس کی کوئی کل سیدھی نہ تھی۔ ٹھیک ہے، پھر چھٹی بھی کینسل، جاؤ دونوں بکس لے کر آؤ۔ کیا یار، پڑھائی جیسی بلا سے نجات کے لیے تم اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ چاہے ایک دن ہی صحیح، جان تو چھوٹے گی نا۔ اور تمہارے ناخنوں میں میل کچیل کے علاوہ ہے ہی کیا؟ شمائل نے اس کے دل کی بات کی۔ انہی ناخنوں سے ایک دن شہید نہ ہو جانا مجھ سے؟ وہ اس کے کان میں گھس کر دانت کچکچا کر بولی، کوئی بات نہیں، گھر کی کھیتی ہے، پھر بھر جائیں گے۔ خوشی میں سر دھنتا وہ نیل کٹر لینے بھاگا۔ بھائی اپنی نگرانی میں کٹوائیے گا، یہ بہت بڑی چیٹر ہے، ڈنڈی مار دے گی۔ نیل کٹر تھما کر وہ شرارت سے بولا اور جواب کا انتظار کیے بغیر اندر بھاگ گیا۔ وہ محض دانت کچکچا کر رہ گئی۔ وہ بے بسی سے زین کو دیکھ کر رہ گئی۔ جاؤ پہلے اچھی طرح ہاتھ دھو کر آؤ اور ناخن صاف کر کے آؤ، اسے جو کا تو بیٹھا دیکھ کر زین نے کہا۔ کچھ دیر بعد وہ لوٹی تو دھلے اور صاف ستھرے ہاتھ قدرے معقول لگ رہے تھے۔ وہ چپ چاپ آ کر بیٹھ گئی۔ زین نے اچانک اس کی گود میں دھرا ہاتھ تھاما اور ایک ایک انگلی پکڑ کر بڑی احتیاط سے ناخن کاٹنے لگا۔ اس کے ٹھنڈے ٹھنڈے ہاتھوں میں زین کے گرم ہاتھوں کی حدت منتقل ہونے لگی۔ اسے زین سے عجیب سی جھجک آئی، اس کے وجود میں چونٹیاں سی ریگنے لگی، سینے میں پھر دل کی دھڑکنوں کی رفتار بڑھی۔ وہ محض 14 برس کی تھی اور زین 23 سال کا خوبرو نوجوان۔ پہلے تو ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہ رات کے اس کے پاس پڑتی تھی۔ اس طرح کے جذبات اور احساسات نے تو کبھی نہ اسے چھوا۔ تمہارے ناخن تو چڑیلوں کو بھی مات دے رہے ہیں، زین نے تبصرہ کیا اور اناب کا دوسرا ہاتھ تھاما، جو اس نے ایک جھٹکے سے چھڑایا۔ میں خود کاٹ لوں گی، اس کی استفہامیہ نظروں کا مفہوم سمجھ کر وہ بدقت تمام بولی اور تیزی سے اندر چلی گئی، جبکہ زین کے پاس وقت ہی کہاں تھا اس کے بارے میں سوچنے کا۔ اچھے لوگ ہیں، لڑکی بھی خوبصورت، کمگور سری کا شعار ہے۔ دودھ کا گلاس ٹیبل پر رکھ کر چچی چاچو سے مخاطب ہوئی، جن کی طبیعت آج کل ناساز رہنے لگی تھی اور وہ جیسے بستر کے ہو کر رہ گئے۔ کتاب کے مطالعے میں محو چاچو نے بس ہوں کہنے پر اکتفا کیا۔ ایک بات کا ارمان رہ گیا میرے دل میں، وہ مچل کر بولی۔ کیا؟ چشمے کے اوپر سے چاچو نے جھانک کر پوچھا۔ کاش انا اور زین کی شادی ہو جاتی، لا حول ولا قوت۔ ان کی بات سن کر چاچو کو اشفاق احمد کی زاویہ بند کرنی ہی پڑی۔ کیسی باتیں کرتی ہیں، زین اور انا کا کیا جوڑ بھلا؟ ہاں، انا تو اپنے بچپنے سے نہیں نکل رہی، اس کی اوٹ پٹانگ حرکتوں کی وجہ سے تو بھابھی نے کبھی اسے بہو بنانے کا نہیں سوچا۔ آپ غلط سمجھ رہے ہیں، میرا اشارہ انا کے غیر سنجیدہ رویے کی طرف نہیں ہے۔ ان کی عمروں کے تضاد کی سمت ہے۔ وہ 23-24 سال کا سمجھدار لڑکا اور انا محض 14 برس کی کھلونے سے کھیلنے والی لڑکی۔ اتنی سی عمر میں آپ اس سے کس سمجھداری کی امید کرتی ہیں؟ اور بلا وجہ ڈانٹ ڈپٹ مت کیا کریں، وقت کے ساتھ ساتھ خود ہی سب کچھ سیکھ جائے گی۔ بھلا لڑکیوں کو بھی گھرداری سکھانی پڑتی ہے، یہ تو ان کی گھٹی میں ہوتی ہے۔ انہوں نے تدبر اور دور اندیشی سے چچی کو دونوں پہلوؤں سے سمجھایا۔ بات تو آپ کی ٹھیک ہے۔ وہ متفق نظر آئیں۔ اب بتائیں بھلا زین اور انا کی شادی کیسے ممکن ہے؟ کسی کام سے ان کے کمرے میں آئی انا کے ایک قدم وہیں جم گئے۔ وہ آخری جملہ ہی سن پائی۔ وہ کچھ دیر مزید کھڑی رہی، مگر اندر گہرا سکوت تھا۔ اس کی ٹانگیں ہولے ہولے لرزنے لگی تو وہ واپس پلٹ گئی۔ ویسے اگر زین چند سال انتظار کرے تو ممکن ہے۔ وہ ایک بار پھر کوشش کر رہی تھی اپنا مقدمہ لڑنے کی۔ وہ اتنی چھوٹی سی ہے، آپ کو ابھی سے اس کی شادی کی فکر ستانے لگی؟ چاچو قدرے عاجز آ کر بولے۔ تو کیا ہمیشہ چھوٹی رہے گی، کبھی بڑی نہیں ہوگی؟ اور زین تو مجھے کب سے اس کے لیے پسند ہے۔ بیگم صاحبہ، وہ بچہ شادی کے لائق ہے، کیا وہ آپ کی بیٹی کے انتظار میں بیٹھا رہے گا؟ اور بھول کر بھی بھابھی سے یہ بات مت کیجیے گا، انہوں نے تنبیہ کی۔ میں تو صرف آپ سے بات کر رہی تھی، اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے، باقی مجھے قدرت کا ہر فیصلہ منظور ہے۔
وہ دل گرفتہ نظر آئیں۔ میں آپ کی خواہش کا احترام کرتا ہوں روبینہ بیگم، لیکن یہاں اس بات کی کوئی گنجائش نہیں۔ چاچو نے ان کے ہاتھ تھام کر کہا، گویا انہیں تسلی دینا چاہتے ہوں۔ اور پھر شمائل بھی تو ہے، آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ ویسے بھی زین سے زیادہ اس کی شمائل سے بنتی ہے، آپ دھیرج رکھیے۔ نہیں، بڑے ہو کر بچوں کے رجحان بدل جاتے ہیں، میں فی الحال ایسا کچھ نہیں چاہتی۔ زین کے رشتے کے بعد جیسے ان کا یقین ڈھل گیا۔ ہماری بیٹی کا نصیب خدا نے بہت اچھا لکھا ہے روبینہ بیگم، آپ خام خواہ خود کو بیکار کی سوچوں سے ہلکان مت کریں۔ وہ دھیرے سے مسکرائے اور دور کھڑی تقدیر ان کی معصومیت پر مسکرائی۔ زین کو شکاگو ایک سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کمپنی میں بطور انجینئر جاب مل گئی۔ سہولیات اور مراعات شاندار تھی، لہذا زین اس پرکشش آفر کو ٹھکرانا نہیں چاہتا تھا۔ عید کے چند دن بعد اس کی فلائٹ تھی۔ طیمہ نے سنا تو پہل راضی نہ ہوئی، لیکن پھر اس شرط پر مان گئی کہ جانے سے پہلے وہ منگنی یا نکاح کرے گا، سو اسے ہاں کرتے ہی بنی۔ چنانچہ طیمہ آج کل بہو کی تلاش میں سرگرداں تھی، اور چند دن کی کڑی محنت کے بعد علینا طارق ان کی نظروں میں بہو کے طور پر سما گئی۔ اپنے طور پر تسلی کر لینے کے بعد انہوں نے علینا کا ہاتھ زین کے لیے مانگ لیا۔ کچھ پشو پیش کے بعد انہوں نے رشتہ قبول کر لیا، اور آج وہ منگنی کی تاریخ مقرر کر آئے تھے۔ عید کی شام کو سلیم ہاؤس میں منگنی کی تقریب ہونا تھی۔ علینا ایک پڑھی لکھی خوبصورت لڑکی تھی۔ طیمی کے ساتھ چاچو اور چچی کو بھی وہ خوب بھائی۔ طیمی جلد از جلد بیٹے کے سر پر سہرے کی لڑیاں سجانے کی خواہاں تھی۔ طائی ابو کے وفات کے بعد طائی اماں پہلی بار اس قدر خوش نظر آ رہی تھیں، اور باقی اہل خانہ اپنی خواہشات دل میں دبائے ان کی خوشی میں خوش تھے۔ زندگی میں پہلی بار اسے اپنے بستر پر نیند نہیں آ رہی تھی۔ ایک ہی جملہ سماعتوں میں گردش کر رہا تھا، زین اور انا کی شادی، اور زین کے نام پر دل کیسا انچھوا سا احساس چٹکیاں بھر رہا تھا۔ وہ سمجھنے سے قاصر تھی، لیکن جو بھی تھا خوبصورت تھا، انوکھا، لبوں پر مسکراہٹ بکھیرتا۔ اس کے نوخیز وجود میں زین کے لفظ کی حدت اور تپش بھرتا، اس کے احساس سے اناب کے وجود کو آباد کرتا۔ تحت نگاہ خواب تھے، زین تھا، اور درمیان میں وہ خوابوں کی شہزادی بنی کھڑی تھی۔ یہ جانے بغیر کہ خواب الجھاتے ہیں، ایسی عمارت تعمیر کرتے ہیں جس کی بنیاد ہی نہیں ہوتی۔ حقیقت سے گمراہی کا خوابیدہ راستے ہوتے ہیں، اور کچھ بھی نہیں۔ گھر میں زین کی منگنی کی تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں۔ نفیسہ خاتون اور روبینہ کے آئے روز بازار کے چکر لگ رہے تھے۔ چچی جان انتہائی دل جمی اور خلوص سے ہر تیاری میں پیش تھی۔ تم بتاؤ یہ لہنگا کیسا ہے، علینا پر سوٹ کرے گا نا؟ وہ جو چاروں طرف بکھرے شاپنگ بیگز دیکھ رہی تھی، چونک کا ڈل گولڈ اور آف وائٹ کے ساتھ گرین امتزاج کے جدید طرز کے لہنگے کی طرف متوجہ ہوئی۔ اس کی لانگ شرٹ تھی اور درمیان سے اوپن تھی، نیچے کھلا گھیردار لہنگا تھا۔ دوپٹہ بھی خوب بڑا، نہایت دیدہ زیب اور نفیس کام کا حامل تھا۔ اس سے کیا پوچھ رہی ہیں امی؟ خود تو اس نے کبھی 3 پیس سوٹ پہنا نہیں، شلوار کوئی اور قمیض کوئی، اور کبھی جینس کے ساتھ میری شرٹ یا اپنی کوئی اونگی بوگی قمیض اٹھا کر پہن لیتی ہے۔ ایسی ماسٹر پیس بن کر گھومتی ہے کہ ماسیوں کو بھی مات دیتے۔ اس کے کچھ کہنے سے قبل ہی شمائل نے بات اچک لی اور بے لاگ تبصرہ جھاڑا۔ آج سے پہلے اس نے شمائل کے اس طرح کے مذاق کان پر سے مکھی کی طرح اڑائے تھے، مگر آج نہ جانے کیوں دل یاسیت اور سراسیمگی سے گھرا تھا۔ خود کو پرنس آف ویلز سمجھتے ہو کیا؟ شکل دیکھی ہے آئینے میں، لنگور بھی تم سے 10 گنا بہتر ہوگا۔ جواب تو ہمیشہ کی طرح کرارا ہی تھا، لیکن آنکھوں کی نمی نہیں تھی۔ کب بڑے ہوگے تم دونوں؟ طیمی زیر لب بڑبڑائیں، سامان سمیٹنے لگیں، جبکہ انا برآمدے میں بچھے تخت پوش پر آ کر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ نظریں سامنے لان میں لگے نیم کے درخت پر پھدکتی چڑیوں پر تھی۔ کیا ہوا ہے؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ شمائل بھی اس کے پیچھے تھا، باقاعدہ پیشانی چھو کر تسلی کرنا چاہیے۔ کیوں؟ مجھے کیا ہوا ہے؟ تیوری چڑھا کر بولی۔ تو پھر آنکھیں نم کیوں ہیں؟ پتہ نہیں، شاید انفیکشن ہو گیا ہے، اسی لیے صبح سے پانی بہہ رہا ہے۔ وہ صاف مکری۔ اچھا تو تم اب جھوٹ بھی بولنے لگی ہو؟ شمائل نے فوراً جھوٹ پکڑا۔ اچھا بابا بتاتی ہوں، ساری رات نیند نہیں آئی، اس لیے طبیعت بوجھل ہے۔ اس نے ہتھیار ڈالے۔ سوئی کیوں نہیں؟ پتہ نہیں، بس ایسے ہی۔ نیند نہیں آئی اور وجہ بھی نہیں پتا؟ کسی ماہر امراض کی طرح سوچتے ہوئے اس نے جملہ دہرایا۔ یہ علامت تو محبت کے مرض کی ہے محترمہ۔ اس کے کان کے قریب چہرہ لا کر اس نے آنکھ دبا کر شرارت سے کہا، تو وہ بے ساختہ اچھلی۔ اچھا لیکن تمہیں یہ سب کیسے پتا؟ وہ منع اس کی تشخیص پر ایمان لے آئی۔ میں نے سنا ہے اکثر پیار ہونے کی پہلی نشانی نیند کا اڑنا ہی بتایا جاتا ہے۔ خیر میرا اندازہ تمہارے معاملے میں 100% غلط ہے۔ کیوں؟ وہ حیرت سے بولی، صدمے سے گنگ۔ تم تو اندر سے باہر تک جلاد قسم کی لڑکی ہو، بلکہ لڑکیوں والی کوئی ادا تو تم میں ہے ہی نہیں۔ ہر وقت لڑنے مرنے کو تیار رہتی ہو۔ مسکراہٹ دبائے وہ سنجیدگی سے بولا، تو اس قدر کھلی بے عزتی پر اس کا رہا سہا ضبط چھلک گیا۔ اب ایک لفظ اور کہا تو میں تمہارا خون پی جاؤں گی۔ خون خوار تیور لیے وہ اب کسی رعایت کے موڈ میں نہ تھی۔ یہی تو میں تمہیں سمجھا رہا ہوں کہ تم ڈائن، چڑیل، جلاد سب ہو سکتی ہو، لیکن ایک لڑکی ہرگز نہیں۔ شمائل کے بچے
वो जवाबी कार्रवाई के लिए कोई चीज़ तलाशने लगी। कुछ न मिला तो सामने पड़ी चप्पल उठाकर दाखिली दरवाजे के कमरे की दहलीज पर दांतों की नुमाइश लगाए शुमाइल पर चलाई, मगर उसके निशाने से कबल ही वो कमाल फुर्ती से अंदर घुस गया और इसी लम्हे जैन कमरे से बरामद हुआ। चप्पल सीधी उसकी पेशानी से टकराई। ओफ! आंखें बंद करके अना ने हाथ सर पर मारा। अब तो डांट पक्की थी। जैन ने पहले पेशानी से हिलाई, फिर बरामदे में इस हस्ती को तलाशा जिसने ये वारदात सर अंजाम दी थी, और वो दूर ही से उसे तख्तपोश के नीचे छुपी नजर आ गई। अनाब बाहर आओ, वो करीब आकर बोला। मारे इख्तियाल की उसकी रगें फूल कर तन गई। गुस्से की वजह वो अमल था जो अनाब ने अपनाया। नहीं, आप मुझे मारेंगे, वो वहीं से बोली। अगर बाहर नहीं आई तो वाकई मारूंगा। मुठ्ठियां भींचता वो जब्त के आखिरी धाने पर खड़ा था। उसका बस नहीं चल रहा था अनाब की गर्दन मरोड़ दे। ये सब क्या था? वो यकीनन चप्पल उठाकर मारने के अमल के बारे में इस्तफसार कर रहा था। वो शुमाइल मुझे तंग कर रहा था तो आंखें झुकाए वो मिन बनाई। शट अप, जस्ट शट अप। कुछ भी हो, ये तरीका कतन काबिल कबूल नहीं। महजब लोग इस तरह बात नहीं करते। किस बात की सज़ा दे रही हो? कभी तो पुरसुकून रहने दो। हर वक्त ओल फोल हरकतें करके आग में झोंक कर जलाती हो। तहजीब तो नाम को नहीं। लड़की हो, इस बात को समझो, महसूस करो। ये ओछी छिछोड़ी और थर्ड क्लास हरकतें छोड़ दो। अगर नहीं छोड़ सकती तो एटलीस्ट मेरी नज़रों से ओझल रहा करो। तुम्हारी ऊट पटांग हरकतें और ओल जलोल हुलियों में तो हरगिज़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसकी निगाहें गर्म और शोला बार्श थी। लफ्ज़ सख्त दांत यूँ पीस रहा था जैसे दांतों तले अनाब का वजूद हो जिसे वो चबाना चाहता हो। उसका बस चलता तो अना की हड्डी पसली एक कर देता। तमाम लहाज बलाए ताक रख कर वो अपने दिल की भड़ास निकाल कर जा चुका था। वो नज़रें झुकाए सपाट चेहरा लिए खड़ी थी, मगर जब्त के बावजूद आंसू टप टप गिरते दामन भिगो रहे थे। जब वो हर एहसास से आ रही थी तो भला आंसू क्यों बह रहे थे? आज फिर नींद रूठी थी, मगर वजह और एहसासात अलग थे। गुज़िश्ता सब इस शख्स के तसव्वुर ने उसे सोने नहीं दिया, और आज उसके अहानत और हितक में लुथरे जुमलों की मार ने उसे अजियत के बिस्तर पर रगीदा। उसने अनाब की ज़ात की बखिए उधेर कर गोया उसको ज़िंदगी की हर फेल में नाकाम और बदसलीका साबित करने के साथ साथ अनाब को खूब आईना दिखाया। वो इतनी हसास कभी नहीं रही थी, लेकिन चंद दिनों से न जाने क्यों हर बात महसूस करने लगी थी। मैं कुछ महसूस नहीं करना चाहती। मैं जैसी हूँ वैसी रहना चाहती हूँ। मुझे किसी की राय से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। प्लीज़ यार, अब मुझे महसूसात से आ रही पहले जैसी लापरवाह बना दीजिए। ये सब बहुत तकलीफ दे है। मैं इस तकलीफ़ में नहीं जीना चाहती। वो खुदा के हुजूर गिड़गिड़ा रही थी, मगर आंखों से सैले रवां था और दिल दर्द के बोझ से बोझल। जैन, क्या तुम आज फ्री हो बेटा? क्यों, कोई काम था? सहरी के दौरान हॉट पॉट से पराठा निकालते हुए उसने दरियाफ्त किया। हाँ बेटा, मैंने अलीना के लिए मंगनी का जोड़ा और बाकी तमाम सामान की तैयारी मुकम्मल कर ली है। तुम ऑफिस जाते हुए दियत देना। अम्मी, आप खुद दे आए ना, वो झिझक कर बोला। बरखुरदार लड़के तो अपने ससुराल जाने के बहाने तलाश करते हैं और तुम पहलू तही भरत रहे हो। चाचू ने उसे छेड़ा तो तमाम जुमला अफराद के लोगों पर मुस्कुराहट रिंग गई। चाचू, आप भी शुरू हो गए, वो झीम कर बोला। अनाब का ना जाने क्यों दिल घबराने लगा। उसके दिल में हैजान अजाब की तरह उतरने लगा। उसने दही का प्याला सिरकाया और डाइनिंग चेयर पीछे धकेलती उठ खड़ी हुई। क्या हुआ ना? यूँ सहरी अधूरी छोड़कर कहाँ जा रही हो? चची के पुकारने पर ताई अम्मी, शुमाइल और चाचू समेत जैन भी लम्हा भर को उसकी सिमत मतवज्जा हुआ। उसकी आंखें सूजी थीं और लाल लाल थी। नहीं अम्मी, बस मूड नहीं, वो मुख्तसरन कह कर पलट गई। चची महज उसकी पुश्त घूर कर रह गई। आज आखिरी रोज़ा था। जैसे जैसे मंगनी का वक्त करीब आ रहा था उनकी वहशतों में इजाफा होता जा रहा था। कदरे तपती दोपहर को वो लॉन में बैठी गीली मिट्टी के घरौंदे कभी बना लेती, कभी तोड़ देती। ताई अम्मी और चची आराम करने को लेटी थी। मर्द हजरात को 3 बजे तक आना था। शुमाइल अपने किसी दोस्त की तरफ गया था। वो तनहा लॉन में बैठी थी। तुम इतनी दोपहर में यहाँ क्या कर रही हो? डुप्लीकेट की से लॉक खोलकर अंदर आते शुमाइल की नज़र सबसे पहले लॉन में 2 जानों बैठी अनाब पर पड़ी। जवाबन वो अपने काम में मशगूल रही। पहले का कम सत्यानाश किया है अपने कलर का तुमने, अब क्या बैंगन बनने का इरादा है? कल ईद प्लस भाई की मंगनी है। बाकी लड़कियों की तरह मेहंदी, ज्वेलरी, मेकअप की फिक्र करने की बजाय बेनियाजी से यहाँ बैठी अपना रंग और मेरा दिल जला रही हो। उसके दोनों हाथ थाम कर उसने अनाब का अपनी सिमत मुतवज्जा किया और अजली दोस्ताना अंदाज में बोला। उसका पूरा वजूद पसीने से शराबूर था। चेहरा पानी से तरबतर था और बदन यूँ तप रहा था जैसे आग में झुलसा था, जिससे साबित होता था कि वो काफ़ी देर से यहाँ बैठी थी। क्या फ़र्क पड़ता है? खुश्क लबों पर ज़ुबान फेर कर वो बेदर्दी से बोली। ए अना, लड़की बात मन्ना यार, रोती तो लड़कियां हैं। तुम तो पूरी बराबरी से मुझसे पंगे लेती। इनका जवाब पत्थर से देती अच्छी लगती हो। तुम लड़की बन गई तो मैं बहुत अच्छा एक दोस्त खो दूंगा। उसकी आंखों से आंसू पिघलते देखकर वो धीरे से बोला। वो गर्मी की शिद्दत से बेनियाज उसके साथ तपती दोपहर में बैठा था। उसके हाथ तो मिट्टी से लुथरे थे, उसके बावजूद शुमाइल ने थाम रखे थे।
भला वो भाई जैसे दोस्त के खलूस पर शक कर सकती थी। उसका दिल कुछ और भर आया। शुमाइल, चाहे सारी दुनिया मुझसे नफरत करे, चाहे मैं जैसी भी हूँ, तुम मुझसे नफरत मत करना। मैं एक भाई और दोस्त का रिश्ता कभी नहीं खोना चाहती। उसके शाने पर सर टिकाकर वो सिसकी तो शुमाइल के हाथों के तोते उड़ गए। वो भला कब से बातों को संजीदगी से लेने लगी थी। वो तो जिंदा दिल और बातों को चुटकियों में उड़ाने वाली थी। उसे तकलीफ में देखकर शुमाइल का पहलू में धरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में भेज दिया। न जाने किसकी बात को वो इतना दिल से लगा बैठी थी। पागल मत बनो, कोई तुमसे नफरत नहीं करता। चलो उठो, अंदर चलो। शाबाश। उसके बाल सहलाते हुए उसने तसल्ली दी, मगर उसका दिल तो जैसे मनो मट्टी तले दफन होता। जिंदगी का एहसास खो रहा था। हर साल ताई मियाँ नाब को ईद पर ढेरों तोहफे खरीद कर देती, मगर इस बरस तो उन्हें जैसे कुछ याद ही ना था। गैर शोरी तौर पर वो उनकी मुंतजिर थी, मगर वो तो मुकम्मल तौर पर उसे फरामोश किए थी। चची ने उसके लिए ढेर शॉपिंग की। आखिर वो उनकी इकलौती औलाद थी, मगर इन चीज़ों में उसे रत्ती बराबर भी दिलचस्पी ना थी। आखिरी रोज़ा भी इफ्तार हो गया। ईद के ऐलान की सदाई बुलंद होने लगी। उसकी उम्मीद का आखिरी जुगनू आखिरी रोज़े के साथ ही टिमटिमा कर बुझ गया। इस दफ़ा मैं अपनी बेटी के लिए कुछ नहीं ले पाई। मेरी अना मुझसे नाराज़ तो नहीं। वो चांद देखने छत पर जा रही थी जब ताईमी ने उसे पुकार लिया। नहीं तो ताईमी, बहुत कुछ है मेरे पास। वो बदिक्कत तमाम मुस्कुराई। मेरी बेटी इतनी खामोश क्यों है आजकल? सुबह के लिए कपड़े प्रेस करती चची भी स्विच बंद करके आ बैठी। कुछ दिनों से वो जैसे सब कुछ भूल गई थी। उसकी बातें, शरारतें, हंसना बोलना सब मान पड़ गया। चची महसूस तो कर रही थी, मगर खामोश रही। ऐसा कुछ नहीं, उसने तरदीद की। जैन 10,000 देना बेटा। खामोशी से चैनल सर्च करते जैन को ताईमी ने पुकारा तो उसने 10,000 वॉलेट से निकाल कर उन्हें थमाए। तवज्जो के इर्तिकाज एक बार फिर टीवी की सिमत मबजूल हो गए। ये लो, अपनी मर्जी से जो चाहे जैन या शुमाइल के साथ जाकर ले आओ। ताईमी ने मोहब्बत से उसका चेहरा थामा। आप अम्मी को दे दें, मुझे ज़रूरत होगी तो मैं इनसे ले लूँगी। हलक में फैलते नाकाबिले बर्दाश्त और ना समझ आने वाले दर्द को दबाती वो जल्दी से बोली और तेज़ी से छत पर चली गई। इसे क्या हो गया? अचानक इतनी उखड़ी उखड़ी क्यों लग रही है? इस साल जैन की मंगनी की वजह से मैं इस पर तवज्जो नहीं दे पाई, वरना तो पहले रोज़े से इख्तिताम तक बस इसी की तैयारियां चलती हैं। शायद इसीलिए दिल बर्दाश्ता हो गई है। ताईमी ने तासुब से खुद ही क्या सराई की। अम्मी बस करें, इतनी हसास वो है तो नहीं। बहरहाल आप परेशान ना हो, मैं देखता हूँ उसे। कहता हुआ वो भी उसके पीछे सीढ़ियाँ चढ़ गया। जिस दिन से उसने अनाब को डांटा था तब से जैन का बहुत कम उससे सामना हुआ था। शायद उसकी बातों को वो कुछ ज़्यादा ही संजीदगी से ले गई थी। वो छत पर पहुंचा तो अना झूले पर बैठी थी, जो उसकी पुरजोर फरमाइश पर चाचू ने लगवाया था। उसकी नज़रें आसमान के सीने में महवे सफ़र कुमान की शक्ल इख्तियार किए हलाले ईद पर थीं, लेकिन सोच के पंछियों की परवाज़ें कहीं और थीं। वो खामोशी से झूले पर बची बागी खाली जगह पर बैठ गया। वो चौंक कर सीधी हुई, एक नज़र उसे देखा, फिर चेहरा झुकाकर उंगलियां चटखाने लगी। जैन को इस वक्त वो बहुत समझदार, संजीदा और मैच्योर लगी। क्या तुम मम्मी से नाराज़ हो? इस जज्बे चुराती खामोशी को जैन की भारी आवाज़ ने तोड़ा। ओह, उसने नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर शायद मुझसे? पहले हैरत के बेपनाह एहसास से उसने आंखें फाड़ कर उसे देखा। जो हैरत से फुर्सत मिली तो जवाब दिया, हमारे दरमियान इतनी बेतकल्फ़ी है कि मैं आपसे नाराज़ हो जाऊँ? भला जैन अब्बास कब से उसके नखरों की परवाह करने लगा? हैरान होना एक फितरी अमल था जिसका इजहार उसने जी भर कर किया। गुड आंसर। फिर पैसे क्यों नहीं लिए? वो तुम्हारी पेशगी ईदी थी। बस ऐसे ही। उसे देखकर न जाने क्यों वो मुस्कुराई। उसे जैन का पास बैठना अच्छा लग रहा था। वो उसके करीब था, इस कदर करीब के वो हाथ बढ़ाकर उसके नक्श चुरा सकती थी। फॉर्न कलर की शर्ट में मलबूस बिखरे बालों और मुड़े हुए कफ़ों में वो बेहद खूबरू और क़यामत खेज जाज़बियत का हामिल लग रहा था। तो फिर चलो, आज तुम्हें और शुमाइल को ढेर सारी शॉपिंग करवाता हूँ। इसके अलावा डिनर और आइसक्रीम की ऑफ़र भी है। ज़िंदगी में शायद पहली बार वो अनाब से नॉर्मल अंदाज में मुखातिब था। आज की खुशी के पीछे यकीनन उसकी ज़िंदगी में होने वाली तब्दीली कार फरमा थी। फितरी तौर पर वो खुश था, जिसका इजहार उसके अनाब के साथ नरम रवैये और बेबाद मुस्कुराते लबों से हो रहा था। चले, उसे खुद को मुसलसल घूरता पाकर उसने कहा और फिर उसका हाथ थामा। एक बार फिर अजीब सा एहसास हलचल मचाने लगा। ये दूसरी बार था। पहली बार उसने नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन इस बार उसने जो महसूस किया वो सोचकर लम्हे उसके लिए थम गए। जैन भाई, आपसे एक बात पूछूं? अपना हाथ छुड़ा कर वो धीरे से बोली। हूँ, बोलो। क्या आपको अलीना बहुत अच्छी लगती है? व्हाट? यहाँ अलीना का क्या जिक्र? उसने ठटक कर पूछा और झूले से उठ गई। क्या मैं आपको अच्छी नहीं लगती? वो धीरे धीरे उससे दूर जा रहा था। अनाब को लगा वो ज़िंदगी में भी यूं ही उससे दूर चला जाएगा और वो कुछ नहीं कर पाएगी। ये ख्याल ही उसके लिए सुहाने रूह था। तुम्हें क्या हो गया अनाब? इतनी बेतुकी बातें क्यों कर रही हो? वो सख्त आजिज़ आकर बोला। मेरी एक बात मानेंगे? कौन सी बात? आप अलीना से शादी मत करें। क्यों? अब इसमें तुम्हें क्या बुराई नज़र आती है? वो ज़रा उखड़ कर बोला।
बस मैं आपको किसी और के साथ नहीं देख सकती। फिर किसके साथ देखना चाहती हो? वो उसकी अदम तहफ़्फ़ुज़ के शिकार और वहशतज़दा आंखों में झांक कर बोला, अपने साथ। उसने गोया धमाका किया। ज़ैन को लगा जैसे उसके परखचे उड़ गए हों। अनाब से हर तरह की हिमाकत की उम्मीद की जा सकती थी, मगर ऐसी नामाकूल बात वो पथरा कर रह गया। वो ऐसी बात सोच भी कैसे सकती थी? कुछ आके उसके मुंह पर इजहार करना। अब कोई ड्रामेबाजी नहीं चलेगी अनाब। मैं तुम्हारा मजीद कोई तमाशा अफोर्ड नहीं कर सकता। तीखे चतून तन के लहजे से तमाम नरमी मफकूद हो गई। ये ड्रामा नहीं, मेरी मोहब्बत है। आप मुझे अच्छे लगते हैं। आपके बारे में सोचना, आपके ख्वाब देखना, आपकी मौजूदगी मुझे अच्छी लगती है। मुझे रात को नींद नहीं आती। और शुमाइल कहता है जब नींद ना आए तो प्यार हो जाता है। वो उसके सामने आकर बड़ी तफसील से वजाहत पेश कर रही थी, जबकि ज़ैन का दिमाग घूम गया। एक 14 साल की लड़की के मुंह से इश्क मोहब्बत की बातें उसे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। और इस बार उसका हाथ नहीं रुका। उसका फुलादी हाथ अनाब के चेहरे पर निशान सब्त करता उसके 14 तबक रोशन कर गया। आइंदा ऐसी खराफात अपने जहन में लाने की कोशिश भी मत करना। तुम्हारी उम्र पढ़ने लिखने की है। इन बातों के लिए अभी तुम बहुत छोटी हो। अपनी बात कहकर वो रुका नहीं, सीढ़ियाँ उतरता नीचे चला गया। अनाब रुखसार पर हाथ रखे तवातर से बहने वाले आंसुओं को रोक नहीं पाई। वो भला इस काबिल कहाँ थी कि दिल में शोर मचाते इस चुरीदा सरी से भरपूर जज्बे को सहन सहन कर रख पाती, या ठुकराए जाने की अजियत को समझ कर पाती। उसे तो बस इतना पता था वो ज़ैन अब्बास के बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। अगला दिन ईद का था, मगर वो मुंह सर लपेटे पड़ी रही। शुमाइल और चची के साथ साथ बाकी तमाम अफराद ने भी गाहे बगाहे उसे उठाने, तैयार होने और खाना खिलाने की कोशिश की, मगर उसने किसी की ना मानी और बाकायदा दरवाज़ा लॉक करके अंदर गुम हो गई। चची उसकी हरदर्मी पर कुर्ती बाकी तमाम अफराद के साथ मंगनी के इंतजामात में मसरूफ़ थी। बड़ी खामोशी से वक्त दिन के पैरहन से निकलकर शब की तारीकियों में ढल गया। वो कॉटन के सादा सिले सूट में मलबूस सोगे मातम बिछाए बैठी थी। दिल था कि बेकरार, इज़्तिराब और बेचैनी से भरा। ज़ैन को एक बार फिर देखने की ख्वाहिश ने जोर पकड़ा तो दिल के हाथों मजबूर होकर उसे कमरे से बाहर निकलना ही पड़ा। वो अपने कमरे में तैयार हो रहा था। वो दहलीज पर आकर रुक गई। ऑफ वाइट और मैरून शेरवानी जेबतन की वो साहिर बेहद जाजिब और खूबसूरत लग रहा था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसे ऐन दहलीज पर खड़े देखकर वो तेवरी चढ़ाकर बोला, मुझे आपसे बात करनी है, लेकिन मैं फ़िलहाल कोई बेवकूफ़ाना गुफ्तगू सुनने के मूड में नहीं हूँ। वो दबे दबे गुस्से से चिल्लाया। मैंने खुद को बहुत समझाने की कोशिश की, मगर मेरा दिल कोई तावील सुनने को राज़ी नहीं। मोटे मोटे आंसू निकाल कर वो गुलूगीर आवाज़ में बोली, तुम्हारी बकवास ख़त्म हो गई हो तो हटो रास्ते से, मुझे बाहर जाना है। नहीं, मैं आपको किसी और का होने नहीं दूंगी। वो बुरी तरह तपा। ये कैसा बचपना है अनाब? तुम खुद नहीं जानती तुम क्या कर रही हो। मुझे पता है, बस मैं आपको नहीं जाने दूंगी। मसलिहत की तमाम कोशिशें बेकार गईं। वो जारहाना तेवर लिए उसकी सिन भरा। तुमसे किसी अच्छी बात की उम्मीद रखना वैसे ही अबस है, मगर तुम इतनी गिरी हुई हरकत करोगी मुझे उम्मीद नहीं थी। लेकिन मुझे मालूम होना चाहिए, तुम कुछ भी कर सकती हो। और वैसे भी जैसी तुम्हारी शख्सियत है, मैं क्या, दुनिया का कोई भी मर्द तुम्हारी ख्वाहिश नहीं करेगा। दुनिया की किसी मर्द की ख्वाहिश मुझे है भी नहीं। मुझे बस आप चाहिए। उसने दरवाज़ा लॉक करते हुए कहा तो ज़ैन का जब छलक गया। इस पर जैसे जुनूनियत का दौरा पड़ गया। एक लम्हे में उसने अनाब के चेहरे पर थप्पड़ों की बारिश कर दी। वो चंद लम्हे बेस हिस्सो हरकत उसे देखती रही, फिर दरमियान में मौजूद एक कदम का फासला भी मिटा दिया। मत करे मुझसे ऐसा सलूक। आपके थप्पड़ मेरे चेहरे पर नहीं, मेरे दिल पर पड़ते हैं। इसे लिपटती वो रोते हुए सिसकते हुए कह रही थी। ज़ैन गड़बड़ा कर रह गया। वो नहीं जानती थी इस तरह की हरकतें करके वो मजीद उसकी नज़रों में गिरती जा रही थी। डोंट क्रॉस योर लिमिट्स। तुम मर भी जाओ तो आई डोंट केयर। उसे पर्दे खेलकर वो लॉक खोलकर निकल गया। उसके पूरे वजूद से जैसे आग की लिपटें निकल रही थी। उसकी आंखों में दहकते शोले अना को जलाकर खाकसर कर देना चाहते थे। उसका बल चलता तो उसके टुकड़े टुकड़े कर देता। 4 थप्पड़ों से भला कहाँ दिल को राहत नसीब हुई थी, मगर उसकी नाअहली और बचपने के सबब वो अपनी शख्सियत मस्मार नहीं कर सकता था। अनाब को अपनी इज्जत वकार की परवाह नहीं थी। बहरहाल ज़ैन को थी। लहजा एक लम्हा ज़ाया के बगैर उसके आंसू, उसके सिसकियाँ, एहतजाज और जज्बात को नज़रअंदाज करता वो अनाब को छोड़कर जा चुका था। जब तक वो लॉन में लगे स्टेज तक पहुंचा, अलीना और उसकी फैमिली आ चुकी थी। मधु किए गए तमाम अजीज़ों कारब भी आ चुके थे। उनकी तरफ से दिए गए लहंगे में अलीना खूब धमक रही थी। उसे देखकर कुदरती तौर पर उसके शदीद इश्तियाल पर जैसे ओस पड़ गई। रिश्तेदार लड़कियों में घिरी अलीना की सिमत खुद बहुत ही उसके कदम भर गए। अना किधर है बेटा? तमाम हाजरीन महफिल की नज़रें इन दोनों पर मरकूज थी, जिनके लिए इस तकरीब का इनकाद किया गया था। वो अंगूठियाँ थामे इस तकरीब को अंजाम देने वाले थे जब नफीसा खातून ने इस्तफसार किया। वो तो सुबह से अपने कमरे में बंद है भाभी। मैंने पूछा भी, मगर आपको तो पता है किस कदर मूडी है, कुछ नहीं बताया। उसकी जिद और हट धर्मी से मैं आजिज़ हुई। वो सब तो ठीक है, लेकिन अब तो उसे लेकर आओ। एक ही तो बेटी है हमारे घर की, वो भी ना हो तो अच्छा नहीं लगता। वो अभी अना का तस्करा कर रही थी कि सुते हुए चेहरे और बिखरे बालों समेत कल शाम के सिल्वर दर्जा कपड़ों में वो बरामद हुई।
मारे सुबह की हानत के चची का बुरा हाल था। इससे पहले कि चची उस तक पहुंचकर उसकी क्लास लेती, वो धीरे धीरे चलती जैन तक पहुंच चुकी थी। उसे देखकर जैन बेसाख्ता खड़ा हुआ। जिस बात का डर था वो ही हुआ। यकीनन वो कोई बड़ा गेम खेलने वाली थी। जैन ने खौफजदा होकर सोचा, आपको मेरे जज्बात की सच्चाई पर एतबार नहीं, आपको मेरे होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो मुझे आपके बगैर जीना नहीं। लॉन में एकदम सुकूत धर आया। तमाम लोग दम साधे अनाब की बात सुन रहे थे, जबकि उसके घर वाले शर्म से कटते ज़मीन में दफन होने की बस जगह चाहते थे। फिर किसी को भी कुछ समझने का मौका दिए बगैर उसने तेज़ धार वाला छोटा चाकू निकाला और अपनी दोनों कलाइयाँ काट ली। ये इस कदर गैर मुतवक्का और अचानक हुआ कि जैन समेत बाकी सबको साम सूंघ गया। होश तो तब आया जब वो लड़खड़ा कर ज़मीन बोस हुई। अना! चची की चीख बड़ी बेसाख्ता थी। सबसे पहले जैन के दिमाग ने काम करना शुरू किया। सब कुछ छोड़कर वो अना की सिमत लपका, उसे बाहों में उठाकर गाड़ी में डाला। चाचू और शुमाइल भी साथ थे। शुमाइल, तुम चची और अम्मी को साथ लेकर आओ, बाकी सबको माजरत करके घर भेजो। गाड़ी रिवर्स करते हुए उसने तेज़ी से हदायत दी। गाड़ी हॉस्पिटल के रास्ते पर डालकर फुल स्पीड पर छोड़ दी। शुमाइल चची की सिमत लपका, जो सदमे से बेहाल साकित बैठी थी, और फिर ताई अम्मी से लिपट कर फूट फूट कर रो दी। उसे बेहोशी में कई घंटे गुजर चुके थे। चची तकिए के करीब बैठी मुख्तलिफ सूरतों का विर्द कर रही थी। दाई अम्मी भी मौजूद थी। चाचू किसी गहरी सोच में मुस्तगरिक कमरे में मौजूद सोफे पर बैठे थे। जैन बाहर लॉबी में था। शुमाइल मेडिकल स्टोर तक गया था। अना को होश में आते देखकर सब उसकी सिमत लपके। अना, आंखें खोलो बेटा, ताई अम्मी ने पुकारा। जैन, जैन भाई। वो धीमी आवाज़ में उसके नाम का विर्द कर रही थी। जैन बाहर है ना, आपको इससे क्या कहना है? चची ने उसकी पेशानी चूम कर पूछा, जिसकी आंखें अभी भी बंद थी। वो नीम बहोशी में थी। जैन भाई, मुझसे दूर मत जाए, आप अलीना से शादी मत करें। अब मैं आपके बगैर नहीं रह सकती। मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। मैं मर जाऊंगी आपके बगैर। विर्द करती दाएं बाएं सर हिलाती वो मुसलसल बुड़बड़ा रही थी। उसकी बुड़बड़ाहट सब ने बखूबी सुनी और एक दूसरे से नजरें चुराते मंजर से हट के, ये किसी तौर किसी कीमत पर मुमकिन नहीं अम्मी, इट्स इम्पॉसिबल। ताई अम्मी की बात सुनकर उसे तो गोया पतंगे लग गए। तुमने अना की हालत देखी है जैन, मर जाएगी वो, मर जाए, बाहर में जाए। वो बेलचक अंदाज में बोला, अगर चाचू चाची ने उसको सफ़ीर बनाकर भेजा, आपको सफ़ीर बनाकर भेजा है, तो उन्हें बता दें मैं कोई खिलौना नहीं जिस पर उनकी लाडली का दिल आ गया है और उसकी ख्वाहिश पूरी करना लाजमी है। मैं एक जीता जागता इंसान हूँ जिसकी अपनी मर्जी है। इस बार उसे समझौता करना पड़ेगा। उसे सीखना होगा कि हर बार ख्वाहिश पूरी होने के लिए नहीं होती। बेटा, और भाई साहब ने मुझसे कुछ नहीं कहा, मैं तो अपने तौर पर कोशिश कर रही हूँ। तो छोड़ दें ये कोशिश। वो एक 14 साल की ज़िद्दी घमंडी और बदसिल्ली का लड़की है। सारी ज़िंदगी उसकी हमाकतों पर कुड़ता रहा हूँ या उसके बचपने से निकलने का इंतज़ार करता रहूँ। वो दुनिया की आखिरी लड़की होती तब भी मेरा इंतखाब न ठहरती। मैं उसे एक लम्हा बर्दाश्त नहीं कर सकता, जिसे खाने पीने से लेकर पहनने ओढ़ने तक का सलीका नहीं, पढ़ाई से लेकर अमूर खानादारी तक हर मैदान में ज़ीरो है। पूरी ज़िंदगी महज बर्बादी है अम्मी। एक सुबर और मैं चोर शरीक के सफ़र की ख्वाहिश रखता हूँ, जो घर बनाना जानती हो, जिसे देखकर मुझे ज़िंदगी खूबसूरत लगे, मेरा दिल सुकून से भर जाए, ताकि जिसे देखकर मैं ना कि जिसे देखकर कोयले की भट्टी में जलने लगूं। और ये मेरा माशरती हक है जिसे मुझसे कोई नहीं छीन सकता। उसने 2 टोक इनकार कर दिया। उसका हर्फ हर्फ दुरुस्त था। ताइमी भला कैसे इख्तलाफ करती। मैं उस किसी और के लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। वो मज़ीद गोया हुआ। वो किसी और नहीं जैन, तुम्हारे चाचू की बेटी है। अम्मी प्लीज़, मुझे रिश्तों की भेंट मत चढ़ाइए। उसने बाकायदा हाथ जोड़े और मज़ीद कुछ कहे बगैर कमरे से निकल गया। हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद उसने रो रो कर सबको बताया कि जैन ने उसे मारा और अपनी मोहब्बत का भी बरहमला इजहार कर दिया। चाचू और चाची के समझाने पर उसका रद्देमल शदीद था। वो किसी से कुछ न कहती, कई कई दिन खाने पीने को हाथ न लगाती या खुद को नुकसान पहुंचाती। बेटी की ख्वाहिश और उसके हसूल के लिए ऐसे तरीके पर चाचू और चाची बेहद शर्मसार थे। वो मुश्किल अना को संभालते, लेकिन ताइमी और जैन से कोई सवाल न किया। ताइमी ने अपने तौर पर जैन को मनाने की कोशिश की, लेकिन उसका इनकार इकरार में नहीं बदला। अलीना ने मंगनी ख़त्म कर दी। नतीजतन वो किसी से भी मिले बगैर शिकागो रवाना हो गया, जहाँ ईद के फ़ौरन बाद उसकी ज्वाइनिंग थी। उसे देखते ही ताइमी का मूड ऑफ हो चुका था। बर्तनों को उठाकर बिलावजह ही इधर उधर पटकने लगी। ये उनकी बेजारी का इजहार था। आप रहने दे ताइमी, मैं खाना लगा देती हूँ। रहने दो बीबी, जितनी घर घरिस्तन तुम हो मैं खूब जानती हूँ। जहर खंद लहजे में कहती, काम में मशगूल होगी। कुछ नहीं होगा ताइमी, मैं आपका नया डिनर सेट नहीं तोड़ूंगी। उनकी बात का मफहूम समझकर वो आंसू पीती बोली, तोड़ने में तो तुम्हारा कोई सानी नहीं है ना, वो चाहे घर हो या कोई चीज़। और अब जिदे बात ना छोड़ दो, यहाँ तुम्हारी माँ लाड देख सकती है, ससुराल वाले चोटी से पकड़ कर निकाल देंगे। ताइमी का बस नहीं चल रहा था। अपनी ज़बान की तलवार से उसे काट देती। उसका जब छलक गया। वो मुंह पर हाथ रखती भाग गई। जैन को गए 4 साल हो गए। वो जाते समय किसी से मिलकर भी नहीं गया।
کبھی کبھار فون کر لیتا۔ تائمی کی آنکھیں اسے دیکھنے کو ترس گئی۔ اس کے دل میں ملال نہ جاتا۔ ان کا بیٹا گھر سے دور محض اناب سے فرار حاصل کرنے پر دیس جا کر بیٹھ گیا تھا۔ ان کے رویے میں تضاد خود بخود آ گیا۔ انہیں اس طویل جدائی کی ذمہ دار اناب دکھائی دیتی۔ ان کا بس نہ چلتا اسے کہیں غائب کر کے اپنے بیٹے کو گھر لے آئیں۔ جب اس زہر کی پڑیا کی شادی ہو جائے گی تو میں بھی واپس آ جاؤں گا۔ تائمی کے واپس بلانے پر وہ چڑ کر کہتا تو وہ بری طرح جھنجھلا جاتی۔ ان کی کلپتی مامتا مزید بے سکون ہو جاتی۔ وہ شمائل سے ایک سوال سمجھ رہی تھی جب تائمی نے اچانک رجسٹر اس کی گود سے جھپٹا۔ وہ دونوں ہک دک رہ گئے۔ یہ پڑھائی کے بہانے کیا پٹیاں پڑھا رہی ہو میرے بیٹے کو؟ ایک کو تو 7 سمندر دور مجھ سے بھیج دیا کہ اس کی شکل دیکھنے کو بھی ترس گئی ہوں، اب دوسرے کو بھی مجھ سے چھیننے کا ارادہ ہے۔ نہیں، میں تو سوال وہی کلائی سب سمجھتی ہوں میں۔ اپنے جوہر تو تم 14 برس کی عمر میں ہی دکھا چکی ہو۔ امی پلیز، شمائل نے انہیں روکنا چاہا۔ بولو، کرو اس کی حمایت، یہی تو وہ چاہتی ہے۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں امی، انا ایسی نہیں ہے۔ اب تم سمجھاؤ گے مجھے؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور آئندہ مجھے اس لڑکی کے آس پاس بھی دکھائی مت دینا۔ ان کا نشانہ اب شمائل تھا۔ تائمی کے جلے کٹے جملوں کی تو اسے اب عادت ہو چکی تھی، البتہ کرب اور اذیت کا احساس ہر بار نیا تھا۔ اس میں بچپنا تھا، وہ کھلنڈری تھی، مگر اسے سوبر بنانے اور زندگی کے قریب لانے کا خوب انتظام کیا تھا قدرت نے۔ وہ لمحہ بلمحہ درد سہتی راکھ بنتی جا رہی تھی۔ اب جو رشتہ آیا ہے اس کے لیے ہاں کر دو اناب۔ تم جاؤ گی تو میں اپنے بیٹے کی شکل دیکھ پاؤں گی۔ اس کی واپسی تمہاری رخصتی سے مشروط ہے۔ شمائل کے جانے کے بعد وہ اس مدعے پر آئیں۔ تمہارے استجاب و حیرت سے اس کی زبان گنگ رہ گئی۔ میں ابھی شادی کے بارے میں کیسے سوچ سکتی ہوں؟ وہ بدقت تمام بولی۔ کیوں؟ 14 برس کی عمر میں محبت کر سکتی ہو تو اب شادی کیوں نہیں؟ تائمی نے اس کی محبت کو اس کے لیے تانا بنا دیا۔ انہوں نے جیسے انگلی رکھ کر اس کا زخم دبایا۔ وہ درد سے زرد پڑ گئی۔ اس نے بغور تائمی کو دیکھا۔ وہ اس وقت ایک عورت تھی، نہ اس کی تائمی، وہ محض ایک ماں تھی جن کا دل بیٹے سے جدائی پر بے قرار تھا، جو ہر رشتے سے بے نیاز دکھائی دیتی تھی۔ اب بے فکر رہیں تائمی، اب جیسا چاہتی ہیں ویسا ہی ہوگا۔ امی کی فکر مت کریں، انہیں میں منا لوں گی۔ گلے میں اٹکتے کرب اور اذیت کے پھندے میں جکڑتی وہ مشکل بولی، اور وہاں سے یہ تیزی سے نکل گئی۔ رکنے کا کوئی جواز ہی نہ تھا۔ تائمی خوش تھی، بے حد خوش۔ خوشی اور انبساط کی کرنیں ان کے چہرے سے پھوٹ رہی تھیں۔ آنکھیں بار بار نمی چرا رہی تھیں، لب مسکراہٹ کا پیرہن اوڑھے تھے۔ 6 سال بعد ان کا بیٹا لوٹا تھا۔ ان کی مسرتوں کا کوئی شمار نہ تھا۔ معاف کر دیں امی، بلا وجہ کی ضد میں آ کر میں نے آپ کو اتنی تکلیف پہنچائی۔ ان کی آنکھوں سے بہتے آنسو صاف کر کے وہ محبت سے بولا۔ تو میرے سامنے ہے زین، میرا ہر دکھ مٹ گیا۔ پھٹتے جذبات سے وہ سخت تابدیدہ تھی۔ شمائل کی واپسی کب تک ممکن ہے؟ اسے اتنی دور کیوں بھیج دیا امی؟ لاہور میں بھلا کم یونیورسٹیاں ہیں؟ تائمی نے زبردستی اس کا ایڈمیشن اسلام آباد اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں کروا دیا۔ ارادہ محض اسے اناب سے دور رکھنا تھا، مگر انجانے میں وہ اپنے دوسرے بیٹے کو بھی خود سے دور کر چکی تھی۔ بس اس کا شوق تھا، اور واپسی تو اب عید پر ہی ہوگی۔ ویسے بھی رمضان کی آمد ہے۔ آنسو پوچھتی وہ نظریں چرا گئی۔ تم آرام کرو زین بیٹے، اتنے لمبے سفر سے آئے، تھک گئے ہوگے۔ چچی نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی واقعی بے پناہ تھکاوٹ محسوس کرتے ہوئے اٹھ گیا۔ وہ صبح 4 بجے لوٹا تھا، اور پورے گھر میں عجیب سی رونق لگ گئی۔ اس طرح اچانک آ کر اس نے جیسے سلیم ہاؤس کی خوشیاں لوٹا دی۔ گھر میں عجیب سی مسرت اور شادمانی چرک رہی تھی۔ تائمی کی آنکھوں کا جیسے نور لوٹ آیا۔ تائمی بار بار اس کا چہرہ چوم رہی تھی، اسے چھو کر جیسے اس کی موجودگی کا یقین کر رہی تھی۔ چاچو اور چچی بھی مطمئن لگ رہے تھے۔ صبح 8 بجے کے قریب وہ آرام کی غرض سے اپنے کمرے میں گیا تو محفل برخاست ہوئی۔ سچ شکر کہ اس نے اناب کے بارے میں نہیں پوچھا، پوچھتا تو بھلا چچی کیا جواب دیتی، لیکن وہ بھلا اس کی بابت استفسار کرتا بھی کیوں۔ 2 بجے تک زین سو کر اٹھا تو خود کو قدرے فریش اور پرسکون محسوس کر رہا تھا۔ اپنے گھر کی طمانینت اور سکون اور محبت کو اس نے 6 سال بے حد مس کیا۔ بلا شبہ اس کے جانے کی وجہ اناب بنی تھی، لیکن لمبے قیام کا سبب وہاں کی بے حد مصروفیت اور اس کی تیزی سے ہوتی ترقی تھی۔ آہستہ آہستہ وہاں گھڑی کی سوئیوں پر زندگی گزارتے لوگوں کے بیچ رہ کر اناب سے سرد جنگ خود بخود ختم ہو گئی۔ مشینی رفتار سے ڈھلتے شب و روز میں اس کا خیال بھی محو ہو گیا۔ اسے یاد تھا 1.5 سال قبل امی نے اسے اناب کی شادی کے بارے میں بتا کر اسے آنے کے لیے کہا تھا۔ اب تو شاید اس کا 8 ماہ کا بیٹا بھی تھا۔ وہ اس کے دل و دماغ میں کہیں نہیں تھی، پھر بھی وہ اس کو سوچتا ہوا نیچے چلایا۔ بھوک سے برا حال تھا، اس نے پلین میں بھی کچھ نہیں کھایا تھا۔ پیشانی مسلتا وہ کچن میں داخل ہوا اور ڈائننگ چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ امی پلیز ناشتہ بنا دے۔ دھانی آنچل لہرایا تو اس نے دیکھے بغیر کہا، اور پھر بے دہانی میں گردن موڑ کر دیکھا تو دم بخود رہ گیا۔ اس لڑکی نے بھی ٹھٹک کر آواز کے تعاقب میں نظریں اٹھائی۔ سرخ و سفید رنگت، سر و قد، تیکھے نقوش اور سانچے میں ڈھلا وجود، وہ اپسرا خوبصورتی کی تفسیر تھی۔ رائل بلو لمبی شفون کے نازک سے کپڑے کی گھیردار فراک پہنے، پنک کلر کا دوپٹہ شانوں پر پھیلائے، سلیقے سے گندی چوٹی میں وہ کون تھی بھلا؟
اس کے ذہن نے سوال کیا، پھر اس کی نگاہیں اس کے سرابے سے پھسلتی ہوئی اس کی آنکھوں پر ٹھہر گئی۔ پورنم آنکھوں والی وہ کوئی اور نہیں، وہ تو اناب زہرا تھی۔ اس کی انگوری آنکھوں نے معمہ حل کر دیا۔ اس اناب اور 6 سال قبل کی اناب میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ بس چند لمحے وہ ٹھٹکی، پھر سنبھل کر تیزی سے کچن سے نکل گئی، لیکن اس کی غزالی آنکھوں میں پھیلتی نمی کی لکیریں زین سے چھپ نہ سکی۔ زین کی حیرت کا کوئی انت نہ تھا۔ امریکہ کے ماڈرن شہر شکاگو میں وہ حسن و جمال کے کھلے ڈھلے مناظر دیکھ چکا تھا، مگر اس قدر بھرپور، معصوم اور جاذب حسن اس کی حیرت کا کوئی انت نہ تھا۔ حیرت یہ نہ تھی کہ وہ خوبصورت تھی، حیرت تو اس بات پر تھی کہ وہ اناب زہرا تھی۔ وہ ایسی نزاکت اور قیامتوں کی حامل بھی ہو سکتی ہے، وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ امی، آپ نے مجھے اناب کے بارے میں نہیں بتایا۔ رات کو وہ تائی امی سے پوچھ رہا تھا۔ جواباً انہوں نے اسے یوں گھورا جیسے کہہ رہی ہوں، تمہارے اس سے بڑے خوشگوار تعلقات تھے جو میں تمہیں بتاتی۔ زین پوری طرح گڑبڑایا۔ کیا بتاتی؟ تمہاری واپسی کے لیے میں نے زبردستی اس کی 18 سال کی چھوٹی سی عمر میں شادی کروا دی، اور پھر 1.5 سال بعد ہی وہ کرم جلی 3 ماہ کا شاہمیر گود میں اٹھائے، بیوگی کی چادر اوڑھ کر ایک بار پھر اس دہلیز کی محتاج ہو گئی۔ دل میں کہیں پچھتاوے کا بیج اگایا تھا۔ اناب کی جامد اور خاموش زندگی دیکھتی تو ان کا دل کٹ جاتا۔ ابھی خود بچی تھی، جب اپنے 8 ماہ کے بچے کو بہلاتی تو تائی امی کو منہ چھپانے کو جگہ نہ ملتی۔ ابھی تو خود اس کے ہنسنے کھیلنے کے دن تھے، اور وہ تمام زندگی جیسے جی چکی تھی۔ بیٹے کی محبت نے ان سے خوب ظلم کروایا تھا۔ اناب کی ویران زندگی انہیں لمحہ بلمحہ کچوکے لگاتی۔ 1.5 سال قبل اس کی شادی اشر سے ہو گئی۔ چچی کے سمجھانے کے باوجود اس نے شادی پر زور دیا، کیونکہ تائی امی سے وعدہ کر چکی تھی۔ اشر ایک خوش شکل، شوخ اور زندہ دل نوجوان تھا۔ اس کے سنگ اناب جیسے ہر غم بھولنے لگی۔ تائی امی کے تانے، زین کی جدائی، مگر خوشیاں اس کے دامن میں زیادہ دن پناہ گزین نہ ہو سکیں۔ اشر کو کینسر جیسے موذی مرض سے نگل لیا، اور وہ بیوگی کی چادر اوڑھ کر ایک بار پھر سلیم ہاؤس آ گئی، مگر اس بار اس کی گود میں 3 ماہ کا ننھا سا وجود تھا، اس کا بیٹا، اس کا شاہمیر، اس کی کل کائنات، اس کے جینے کی وجہ، ورنہ تو زندگی میں کچھ نہ بچا تھا۔ اچھا امی، میں نکلتی ہوں۔ رسٹ واچ باندھتے ہوئے اس نے چچی سے اجازت مانگی، جو لیمن لان کے سوٹ میں ملبوس چمکتی دھوپ لگ رہی تھی۔ چچی نے بے ساختہ آیت الکرسی پڑھ کر پھونکی۔ خدا تمہیں اپنی حفظ و امان میں رکھے میری جان۔ اسی وقت زین بھی آفس کے لیے نکل رہا تھا۔ ایک ہی گھر میں رہنے کے باوجود وہ کئی دن اس کے سامنے نہ آتی، اور اس کی نگاہیں نہ جانے کیوں بس اناب کو ہی تلاش تھی۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ ایک بھرپور نگاہ اس پر ڈال کر زین نے آفر کی۔ تھینکس، میں چلی جاؤں گی۔ اس نے سختی سے پیشکش رد کی۔ امی، شاہمیر کو دیکھ لیجیے گا، وہ بس اٹھنے ہی والا ہے۔ بیٹے کے فکروں میں گھلتی وہ زین کو کس قدر بیگانی سے لگی۔ میں دیکھ لوں گی انا، تم فکر مت کرو، اور زین کے ساتھ ہی چلی جاؤ، مجھے بھی اطمینان رہے گا۔ چچی نے فکر مند ہو کر کہا تو وہ محض آنکھیں دکھا کر رہ گئی۔ امی پلیز، مجھے کسی بات کے لیے مجبور مت کیجیے گا۔ اس نے دہائی دی تو چچی خاموش ہو گئی، جبکہ زین بھی مزید کچھ سنے بغیر اپنی گاڑی کی سمت بھر گیا۔ اس نے اور شمائل نے ایک ساتھ بھی کام کیا تھا۔ اس کے بعد اناب کی تو شادی ہو گئی، البتہ شمائل اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی آف اسلام آباد سے MBA کر رہا تھا۔ ہر ویک اینڈ پر ان سے ملنے آتا تھا۔ وہ ایک مقامی بینک میں جاب کر رہی تھی۔ صبح 9 سے 2 بجے تک کی شفٹ پر وہ جاتی، باقی کا کام اس کی کلیگ اکیلی سنبھالتی۔ یہ بھی اس کے MD کی اس پر خاص نظر کرم تھی۔ وہ اس سے ہر لحاظ سے تعاون کرتے تھے، جس پر وہ ان کی شکر گزار تھی۔ چاچو اور چچی تو اس کے جاب کرنے کے حق میں نہ تھے، لیکن وہ کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی، لہذا چاچو کو اس کی مانتے ہی بنی۔ انہوں نے اپنے ذرائع استعمال کر کے اسے بینک میں سیٹ دلوا دی۔ اناب اچھا خاصا پڑھ چکی تھی، اور اب نوکری کی شکل میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی تھی۔ یہ خوبی زین کے علم میں آئی تو وہ حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ وہ جب سے آیا تھا، اناب کی ذات اس کے لیے مسلسل حیرت کا موقع بنی ہوئی تھی۔ امی، شاہمیر کہاں ہے؟ اسکارف کھول کر اس نے سائڈ پر رکھا اور چچی سے پوچھا۔ لاؤنج میں سب سے پہلے اسے شاہمیر ہی ملتا تھا، لہذا آج اسے نہ پا کر وہ حیران ہوئی۔ وہ تو زین کے ساتھ پارک گیا ہے۔ ان کو کس نے حق دیا میرے بیٹے کو کہیں لے جانے کا؟ آپ نے منع کیوں نہیں کیا؟ وہ شدید مشتعل ہوئی۔ انا، وہ زین سے مانوس ہو گیا ہے، وہ تو روزانہ ہی اسے اپنے ساتھ کہیں نہ کہیں لے جاتا ہے، اور آپ نے مجھے بتانا بھی گوارا نہیں کیا۔ وہ اور تب کی، ان کی کمپنی کی نئی برانچ یہاں پاکستان میں کھل رہی ہے، تمام کام مکمل ہے، وہ آج کل فری ہے، اس لیے شاہمیر کے ساتھ وقت گزارتا ہے۔ چچی نے اسے شانت کرنا چاہا، اسی اثناء میں زین اندر داخل ہوا۔ اس نے شاہمیر کو اٹھایا ہوا تھا، دوسرے ہاتھ میں کینڈیز، چاکلیٹ، لیز اور نہ جانے کیا علم غلم سے بھرا شاپر اٹھائے ہوئے تھا۔ آئندہ میرے بیٹے سے دور رہے گا، اس کی عادتیں بگاڑنے کی قطعاً ضرورت نہیں، نہ ہی میرے بیٹے کی یتیمی پر ترس کھانے کی ضرورت ہے، اس کے لیے اس کی ماں ہی کافی ہے۔ اس نے چیل کی طرح شاہمیر کو جپٹ لیا۔ وہ مکمل ثابت قدمی سے اس کو کھڑی کھڑی سنا رہی تھی، یا شاید خود کو مضبوط ظاہر کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر ان آنسوؤں کو کیا کرتی جو لہجہ مضبوط ہونے کے باوجود گالوں پر پھسل کر
اسے کمزور ثابت کر گئی۔ ہاں وہ کمزور تھی۔ اشر کی جدائی اور بیوگی کے لیبل نے یا شاید غموں کی شدت نے اسے کمزور بنا دیا تھا، اور اس کے آنسو زین کا دل جیسے پھٹنے لگا۔ رمضان المبارک کا پہلا عشرہ ختم ہونے کے قریب تھا۔ آج اتوار تھا، چاچو بھی گھر پر تھے اور شمائل کی آمد بھی متوقع تھی۔ ویسے وہ گزشتہ ہفتے ہی زین سے مل کر گیا تھا۔ وہ روزہ افطار ہونے کے بعد ٹیبل پر کھانا چن رہی تھی جب وائٹ کلف شدہ شلوار سوٹ میں ملبوس زین عباس کا موڑتا کچن میں داخل ہوا۔ گڈ ایوننگ مائی چائلڈ۔ شاہمیر اس کے پاس سلیب پر بیٹھا جوس پی کم اور گرا زیادہ رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی کلکاریاں مارنے لگا، اچک اچک کر اس کی سمت آنے لگا۔ اس کے کپڑے مینگو جوس سے لتھڑے تھے، اس کے باوجود زین نے آگے بڑھ کر اسے اٹھا لیا۔ ایک گلاس پانی ملے گا؟ شاہمیر کو اٹھائے وہ اس کے پاس آیا جو اوون سے کباب نکال کر ڈش میں سیٹ کر رہی تھی۔ نظر نہیں آ رہا بزی ہوں میں، اور شاہی کو کیوں اٹھایا ہے آپ نے؟ وہ لمحوں میں تپی۔ بیڈ مینرز، بڑا ہوں تم سے، ایسے بات کرتے ہیں؟ مسکراہٹ دبائے وہ سنجیدگی سے بولا تو اس کی توقع کے مطابق وہ خائف ہوگی اور اپنی خفت چھپانے کو فریج سے بوتل نکال کر پانی گلاس میں ہنڈیلنے لگی۔ گلاس آگے بڑھ کر زین نے خود اٹھا لیا۔ اس کے پینے سے قبل ہی شاہمیر نے مانی مانی کی رٹ لگا لی، جو اب ٹوٹے پھوٹے لفظ بولنے لگا تھا۔ زین نے اپنے لبوں تک جاتا گلاس اتار کر شاہمیر کے منہ سے لگایا، جو اس نے 2 گھونٹ پی کر پیچھے کر دیا۔ پھر وہی گلاس خود پینے لگا۔ میں آپ کو اور پانی دے دیتی ہوں، آپ یہ رہنے دیں۔ یہ کیوں رہنے دوں؟ گلاس ختم کر کے اس نے ٹیبل پر رکھا۔ یہ شاہمیر کا چھوڑا ہوا تھا، اگر تم اس کا چھوڑا پی سکتی ہو تو میں کیوں نہیں؟ میری بات اور ہے، میں تو اس کی ماں ہوں، تو میرا بھی اس سے کچھ ایسا ہی رشتہ ہے۔ کہنے کے ساتھ ہی اس نے شاہمیر کی پیشانی چوم لی، جبکہ انا پہلو بدل کر رہ گئی۔ لائیں اسے مجھے دے، یہ آپ کے کپڑے خراب کر دے گا۔ ٹھیک ہے۔ اس نے اناب کی بات سے اتفاق کیا۔ وہ اس کے قریب آئی، بڑھ کے شاہمیر کو تھاما۔ اس کے بازو زین کے سینے سے مس ہوئے۔ اسے اناب کا لمس اچھا لگا، اسے اناب کی موجودگی اچھی لگ رہی تھی، وہ اسے پوری کی پوری اناب اچھی لگ رہی تھی۔ ماما اسے بینک سے لوٹتے ہی لاؤنج میں شاہمیر ملا، جو اب بھاگنے دوڑنے کے ساتھ بولنے بھی لگا تھا۔ ماما کی جان کیسے ہو؟ اس نے فوراً اسے اٹھایا اور چٹاچٹ چوم ڈالا۔ سیڑھیوں سے اترتے زین نے یہ منظر بخوبی دیکھا۔ محض 20 برس کی عمر میں زندگی کے تمام رنگ دیکھ چکی تھی۔ سچ بات تو یہ تھی کہ ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھائے گھر گھرستی سنبھالتی بالکل اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ اسے تو وہی حماقتیں کرتی ضدی سی اناب یاد آ رہی تھی۔ اس کی جلد شادی کی وجہ بھی تو زین عباسی تھا، اور اس وقت کے آئینے بے حد تکلیف دہ تھے۔ میں اپنے بیٹے کے لیے چپس بناتی ہوں، کھائے گا نا شاہمیر؟ اس نے لاڈ کرتے ہوئے اپنی تھکن کی پرواہ کیے بغیر اسے گود میں اٹھائے کچن کی سمت بڑھ گئی۔ حسب عادت اسے سلیب پر بٹھا کر وہ خود کام میں مصروف ہو گئی۔ تم کیوں آتے ہی کام میں لگ گئی ہو؟ ہٹو، میں بنا دیتی ہوں، تم فریش ہو کر آرام کرو۔ چچی نے مداخلت کی۔ شاہمیر کو دیکھ کر ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے، اپنے بیٹے کا کام کر کے مجھے بہت سکون اور خوشی ملتی ہے امی، اس نے سادگی سے کہا۔ تم کیوں دروازے میں کھڑے ہو زین؟ آؤ اندر آؤ۔ کب سے دروازے سے ٹیک لگائے کھڑے زین کی سمت چچی کا دھیان گیا تو بولی، سوچ رہا ہوں ماں بیٹی کے پیار میں مداخلت کروں یا نہیں۔ کیسی باتیں کرتے ہو؟ تمہاری آمد مداخلت تھوڑی ہے۔ چچی نے پیار سے اس کی پیشانی چومی، جو اب چیئر سنبھال چکا تھا۔ انا، فارغ ہو کر کچن کے سامان کی لسٹ بنا دو زین کو، پھر یہ مارکیٹ سے لے آئے گا۔ جی میں بنا دوں گی، اس نے پہلی بار اختلاف نہیں کیا۔ یہ لے۔ تھوڑی دیر بعد اس نے ایک چٹ زین کو تھمائی، جو شاہمیر کو چپس کھلانے میں مصروف تھا۔ اس میں رس ملائی کا سامان بھی ایڈ کر دو، آج تمہارے ہاتھ کی رس ملائی کھانے کو دل کر رہا ہے۔ وہ محض اس کو تنگ کرنے کو بولا۔ زہر کھلا دوں؟ وہ تب کر بڑبڑائی۔ نہیں زہر نہیں۔ اس کی بڑبڑاہٹ سن کر وہ مزے سے بولا تو اناب جی بھر کر خجل ہوتی برتن سیٹ کرنے لگی۔ وہ بغور اسے دیکھ رہا تھا اور وہ خام خواہ کنفیوز ہونے لگی۔ پلیز اب آپ جائیں اور یوں میرے آس پاس مت رہا کریں۔ وہ کئی دنوں سے دیکھ رہی تھی، زین جب سے آیا تھا اس کا رویہ بہت عجیب سا تھا، نہ جانے وہ اس سے ہمدردی دکھا رہا تھا یا کچھ اور۔ بہرحال جو بھی تھا وہ اس کی موجودگی سے خائف تھی۔ یاد کرو کبھی تمہاری خواہش تھی کہ میں تمہارے آس پاس رہوں۔ نہ جانے وہ مذاق کر رہا تھا یا سنجیدگی سے طنز جھاڑ رہا تھا، وہ سمجھ نہیں پائی، مگر انا کے دل پر اس کے جملے خنجر کی طرح پیوست ہو گئے۔ وہ جہاں کی تہاں تھم گئی۔ لب بھینچ کر اس نے درد سے نکلنے والی سسکی دبائی۔ زین اس کے آنسو دیکھ کر پریشان ہو اٹھا۔ وہ تو اپنے بدلتے احوال سے اسے آشنا کرنے کے لیے تمہید باندھ رہا تھا، اس سے قبل کہ وہ مزید کچھ کہتا دھڑام سے کچھ گرنے کی آواز آئی، اور پھر لمحے کے 1000ویں حصے میں شاہمیر کی چیخوں سے پورا سلیم ہاؤس دہل گیا۔ شاہمیر! انا چیختے ہوئے تیر کی طرح اس کی سمت لپکی، جو سلیب سے گر چکا تھا، اور سلیب تقریباً 3 فٹ اونچی تھی۔ اس کے سر سے بہتا خون دیکھ کر اس کے حواس کام کرنا چھوڑ گئے۔ زین کے بھی اعصاب جھنجھنا اٹھے۔ چچی اور تائی امی نے شاہمیر کا رونا سن کر آ چکی تھیں۔ شاہی کے سر سے تیزی سے خون بہتا دیکھ کر حواس باختہ رہ گئیں۔ سب سے پہلے زین کے دماغ نے کام کرنا شروع کیا۔ اس نے تیزی سے شاہمیر کو اٹھایا
اور باہر بھاگا۔ اناب بھی اس کے پیچھے دیوانہ وار دوڑی۔ ان کی منزل قریبی ہاسپٹل تھی۔ ڈاکٹر نے بروقت ڈریسنگ کر کے شاہ میر کو خواب آور انجیکشن دے کر سلا دیا۔ زخم کافی گہرا تھا اور 8 گھنٹے اندر آبزروینس رکھنے کو کہا۔ اناب کا رو رو کر برا حال تھا۔ بیڈ پر ہوش و خرچ سے بیگانے اپنے ننھے سے جگر کے ٹکڑے کو دیکھ کر اس کا دل کٹ کٹ جا رہا تھا۔ آنسو تھے کہ تھمنے کا نام ہی نہ لے رہے تھے۔ کوئی 8 گھنٹے سے زین گیا تھا۔ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ اسے دیکھتے ہی وہ بے قراری سے اس کی سمت لپکی۔ زین نے بغور اس کا ستا چہرہ، سرخ و متورم آنسوؤں میں ڈوبی آنکھیں دیکھی اور اسے کچھ بھی بتانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ایک نظر پرسکون سوئے شاہ میر کو دیکھا، پھر صوفے پر بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر نے کوئی حتمی جواب نہیں دیا تھا۔ بظاہر شاہ میر ٹھیک تھا، مگر اس بات کا فیصلہ کہ اندرونی کوئی دماغی چوٹ تو نہیں سی ٹی اسکین کے بعد ہونا تھا۔ چنانچہ اگر وہ رپورٹ ٹھیک آ جاتی تو پریشانی کی بات نہ تھی، مگر وہ یہ بات اناب کو کیسے بتاتا جو پہلے ہی مصائب سے تھکی ہوئی تھی۔ وہ ٹھیک ہے اناب، بس ایک ٹیسٹ کروانا ہے، اس کے بعد ہم گھر چلے جائیں گے، اس نے تسلی دی۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ وہ مشکوک ہوئی۔ ہاں بالکل، چاہے تو ڈاکٹر سے پوچھ لو۔ میں مر جاؤں گی اگر شاہ میر کو کچھ ہوا۔ میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہوں مگر شاہی کی جدائی نہیں۔ اس کے کندھے پر سر ٹکائے وہ بے بسی سے بلک رہی تھی۔ زین نے اس کی کمر کے گرد بازو حمل کر کے اسے خود سے لپٹا لیا جیسے وہ کوئی چھوٹی بچی ہو، اور مضبوطی سے اسے اپنے حصار میں قید کر لیا۔ خدا پر بھروسہ رکھو اناب، ماں کی دعا تو عرش سے ٹکرا جاتی ہے۔ اپنے بیٹے کی صحت و تندرستی اس پاک ذات سے مانگ لو۔ روتی سی سکتی اناب کے کان میں اس نے سرگوشی کی۔ وہ مزید شدتوں سے رونے لگی۔ ریلیکس، اب آپ کا بیٹا بالکل ٹھیک ہے، ان کی ساری رپورٹس نارمل ہے۔ ڈاکٹر نے کوئی 10ویں بار اناب کو تسلی دی، جس کی پریشانی کی شدت اس کے چہرے اور آنکھوں کی سرخی سے حویدہ تھی۔ تھینکس ڈاکٹر، وہ دل سے مسکرائی۔ آپ کا بیٹا بہت خوبصورت ہے مسٹر زین، اور آپ کی مسز بھی، دوائیوں کی چٹو سے تھماتے ہوئے ڈاکٹر نے کہا۔ تھینکس ڈاکٹر۔ ولدیت کی جگہ پر پیشنٹ فائل میں زین نے اپنا نام لکھا تھا۔ پھر بھلا ڈاکٹر کو غلط فہمی کیوں نہ ہوتی؟ جبکہ ڈاکٹر کا جملہ سن کر اناب کے مسکراتے لب سکر گئے۔ اس نے زین کی سمت دیکھا، شاید وہ وضاحت پیش کرے، مگر وہ تو آنکھوں میں شرارت بھر کر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اب تو مسکرا دو یار، ہمارا لاڈلا اب بالکل ٹھیک ہے، شاہ میر کو احتیاط سے اٹھاتے ہوئے اس نے کہا تو وہ ہمارا کے لفظ پر ٹھٹک کر رک گئی۔ ایک بار اس کا ایک دوست گھر ملنے آیا تھا۔ جب شاہ میر کھیلتے ہوئے ڈرائنگ روم میں چلا گیا تب اس کے دوست نے پوچھا تھا یہ بچہ کس کا ہے؟ اس نے بھرے دھڑلے سے کہا تھا یہ میرا بیٹا ہے۔ جبکہ دروازے پر کھڑی شاہ میر کو بلاتی اناب الٹے قدموں واپس مڑ گئی، اور آج بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ آپ نے ڈاکٹر کی غلط فہمی دور کیوں نہیں کی؟ اس نے گاڑی واپسی کے راستے پر کیا۔ کون سی غلط فہمی؟ وہ معصوم بنا، یہی کہ میں آپ کی وہ بات مکمل نہ کر پائی۔ تم میری کیا؟ اس نے جان بوجھ کر بات کو طول دی۔ انا کو تنگ کرنے میں مزہ آ رہا تھا۔ سب پتہ ہے آپ کو؟ وہ غصے سے بولی۔ ارے واقعی مجھے نہیں پتا، پلیز بتا دو نا۔ کچھ نہیں، وہ نوٹے پن سے کہتی کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی تو زین کے لبوں کے گوشوں پر بڑی دلکش مسکراہٹ ابھر کر معدوم ہوئی۔ رمضان کا آخری عشرہ جاری تھا۔ اسی دوران اناب کے ایم ڈی کا رشتہ انا کے لیے آیا تو وہ ایک پکی عمر کا شخص تھا، 3 بچوں کا باپ۔ بیوی طلاق لے کر بچے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ انا نے سنا تو ہتھے سے اکھڑ گئی، البتہ چچی نے سوچنے کے لیے وقت مانگ لیا۔ زین نے اعتراض کیا تو چچی جیسے پھٹ پڑی۔ ان پر اناب کے احتجاج اور انکار کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ تو کیا کروں زین، ساری عمر اپنے آسرے پر نہیں بٹھا سکتی اسے؟ آج ہم ہیں کل نہیں ہوں گے، کیا تم لوگوں پر بوجھ بنا کر چھوڑ دوں اسے؟ اور وہ اب ایک بیوہ ہے، ایک بچے کی ماں ہے۔ اب اس کے لیے ایسے ہی رشتے آئیں گے۔ اس کی 20 سال کی چھوٹی عمر کوئی نہیں دیکھے گا، کوئی کنوارا لڑکا اس سے شادی کرے گا؟ بولو۔ چچی نے روتے ہوئے صفاق سچائی اس کے کانوں میں انڈیلی تو وہ ساکت رہ گیا۔ میں کروں گا نا آپ سے شادی، اس نے گویا دھماکہ کیا۔ چچی ششدر رہ گئی۔ یہ جذباتیت کا وقت نہیں ہے زین، تمہاری اپنی زندگی ہے، اسے اپنے طریقے سے جیو۔ وہ اکیلی نہیں ہے، اس کی گود میں ایک بچہ بھی ہے۔ چچی نے اسے حقیقت کی تلخی سے آشنا کرانا چاہا۔ مجھے سب پتہ ہے چچی، لیکن یہ سچ ہے، میں انا کو خود سے دور نہیں رکھ سکتا، اور میں وعدہ کرتا ہوں آپ مجھے اپنے فیصلے میں ثابت قدم پائیں گی، اور بھابھی وہ بھی خوشی ہوں گی، میرا یقین کریں۔ ان کے ہاتھ تھام کر وہ فرتے جذبات سے بولا تو چچی مشکور ہوتی اسے لپٹ کر رو دی۔ اسے اپنے دل کی خواہش بتانے وہ اس کے کمرے میں آیا تو وہ صوفہ کم بیڈ پر تچھی لیٹی تھی۔ سنہری اور سیاہ بالوں کی آبشار صوفے کم بیڈ سے نیچے بہہ رہی تھی۔ اس نے بازو آنکھوں پر رکھا تھا۔ زین پر بے بس کرتے احساسات غلبہ پانے لگے۔ اس نے گھبرا کر دروازے پر دستک دی تو وہ چونک کر اٹھی۔ آپ یہاں؟ وہ ہکلائی۔ وہ پہلی بار اس کے کمرے میں آیا تھا۔ اس کی حیرت بجا تھی، مگر زین کا دھیان اس کی سرخ و متورم سفید موتیوں سے سجی خوابناک آنکھوں پر تھا۔ اس کی نظریں اس کے پرکشش اور معصوم چہرے پر تھیں۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ اسے مسلسل گھورتا پا کر اس نے ذرا سخت لہجے میں کہا۔ دوپٹہ تلاش کر کے خود پر پھیلایا۔ مت رو اناب۔ وہ قریب آیا اور انگلی کے پوروں سے اس کے آنسو پونچھے۔ وہ بے ساختہ پیچھے ہوئی۔
मगर उसकी पेशरफ्त जारी थी। वो आगे बढ़ा, शानों से थाम कर करीब किया, फिर और करीब, इतना कि उसकी गर्म गर्म सांसें अनाब के चेहरे पर पड़ेगी। मैं तुम्हारे आंसू नहीं देख सकता, मुझे तकलीफ़ होती है। कहते हुए उसने अपने लब उसकी आंखों पर रखने चाहे। अनाब का दिल गहराई में डूबकर उभरा। जैन का मकसद समझकर उसके तन बदन में आग लगी। जैन का बदला रवैया, निगाहें, इल्तफात सब समझ आने लगा। पूरी ताकत से उसने उसे परे दिखला। क्या चाहते हैं आप? मेरा इस्तेमाल? इसीलिए इतने दिनों से मुझ पर सब समझ आ रहा है मुझे। अपने ही घर में नकब लगाते हुए शर्म आनी चाहिए आपको। बेवा हुई हूँ लेकिन बेआसरा नहीं, जो आप मुझ पर नीयत खराब किए बैठे हैं। वापस से बाहर हो रही थी, गमो गुस्से से पागल हो रही थी, और इसके इस कद्र घटिया इल्ज़ाम पर जैन का दिमाग घूम गया। वो तो इस जज्बे से मगलूब हो गया था जो वो अपने दिल में अनाब के लिए महसूस करने लगा था। अभी उस पर खुद भी बाजा नहीं हुआ था कि अनाब ज़ोहरा से मोहब्बत करने लगा है। उसके बेवा होने के बावजूद, उसकी गोद में एक बच्चा होने के बावजूद। हाँ, मोहब्बत जिसके लिए वो तड़पती रही, अपनी जान तक देने की कोशिश की, मगर तब वो उसे धुतकार कर चला गया। उसकी मोहब्बत को ज़िद से मशरूत करके नारसाई उसका मुकद्दर बना गया। अब जब वो मोहब्बत के एहसास की मंजिल तय करने लगा था तो फिर कोई और उसे छीनने के दर पे था। जो फैसला वो तवील अरसे से नहीं कर पा रहा था, वो इसके गमों की भेद चुराती आंखों को देखकर लम्हों में हो गया। उसका जी चाहा था अपनी मोहब्बत के सावन में उसका एक एक गम धो डाले। हाँ, वक्त गलत था और तरीका भी, वो भी उस सूरत में जब माजी का हवाला इख्तलाफात के अलावा कुछ भी न था। लेकिन उसके जज्बात और नीयत में कोई खोट न थी। इसलिए उसने एक लम्हा सोचे समझे बगैर ज़ोरदार थप्पड़ उसके चेहरे पर जड़ दिया। बकवास बंद करो अब। अगर एक भी बेहुदा बात की तो मैं तुम्हारा हशर कर दूंगा। शदीद गुस्से में उसका बाजू थामता वो हलक के बल धारा और घसीटता हवा से बाहर ले गया। छोड़े मुझे, वो चीखी तो उसकी आवाज़ सुनकर ताई और चची भी किचन से बरामद हुई। वो सीढ़ियों से उसे घसीटता हुआ ले जा रहा था। कहाँ ले जा रहे हो उसे? चची ने पूछा तो वो अनसुनी कर गया। दर हकीकत वो हवासों में कब दिखाई देता था? उस पर तो जैसे जुनून सवार था। वो किसी की भी सुने बगैर ग्लास तोड़ धकेल कर साथ में उसे घसीटता, उसकी चीखों पुकार और धाइयों पर कान लपेटे बगैर अपनी सोच पर अमल कर चुका था। आज चांद रात थी और कल ईद। अब सब्र का कोई जवाब न था और अना को कैसे सीधा करना था वो खूब जानता था। वो जब इसे इंतहाई गुस्से में उसे अपने साथ लेकर गया तब उसने अनाब से कोर्ट मैरिज कर ली, और अनाब से तो उसने ज़बरदस्ती दस्तखत लिए। अपनी ऐसी सच्चाई और जज्बों की सदाकत का सबूत इससे बेहतर भला कैसे पेश किया जा सकता था? वकील उसका दोस्त था, लहजा बाकी के मामलात उसने संभाल लिए और उसे कोई परेशानी नहीं हुई। अगर अना की मर्ज़ी को मलहूज़ खातिर रखता तो आज अनाब का नाम जैन से ना जुड़ा होता। वैसे भी यहाँ अना की मर्ज़ी नहीं, जैन की मोहब्बत का सवाल था। हाँ, वो खुद गर्ज बन रहा था। उसकी मौजूदगी, उसका साथ जैन के लिए खुशी का बाइस था, तो वो अपनी खुशी को तरजीह दे रहा था। उसे हासिल करने के लिए उसने सही गलत का फ़र्क मिटा दिया। 6 साल कबल जिस अजियत का शिकार अनाब ज़हरा हुई थी, अब उसका शिकार जैन अब्बास हरगिज़ नहीं बनना चाहता था। वो उसके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था और अपने किए पर उसे पछतावा भी न था। यही बात अनाब के लिए तकलीफ थी। जब वो गई तब अनाब ज़हरा थी और जब लौटी तो मिसेस जैन अब्बास बन चुकी थी। सब कुछ इस कदर अचानक और गैर मुतवक्का तौर पर हुआ कि अना शॉक्ड रह गई। चची की देरीना ख्वाहिश पूरी हो गई। उनकी खुशी थी कि जैन ने मुकम्मल रजामंदी से पूरे शरई और कानूनी हक से उसे अपनाया। ताई अम्मी को भी कोई इतराज़ नहीं था। शायद खुदा ने उन्हें अपने गुनाहों और ज़्यादतियों का कफ़ारा अदा करने का एक मौका दिया था। वो जो खुद को अना की बर्बादी का जिम्मेदार समझती थी, जैसे रब के हुजूर सुरखरू हो गई। शुमाइल की तो खुशी का कोई ठिकाना ना था। 3-4 रोज़ से वो भी ईद की छुट्टियों में आ गया। अना को भाभी कह कह कर खूब छेड़ता और गुस्से में भरी अना उसकी बेलन से खूब पटाई लगाती। सब अपनी अपनी जगह मुतमिन थे। अगर कलप रही थी तो अनाब ज़हरा, जो जैन के फैसले को कबूल नहीं कर पा रही थी। उसने गुज़िश्ता 5 रोज़ से जैन से बातचीत बंद कर रखी थी। वो उसके अज़ाइम नहीं जानती थी। इतना बड़ा कदम उठाने के पीछे न जाने क्या इरादा कार फरमा था। वो सोच सोच कर होलती, क्योंकि निकाह के बाद उसे अब तक जैन ने एक बार भी मुखातिब करने या सफाई देने की कोशिश नहीं की। वो तो जैसे उसे मुकम्मल तौर पर फरामोश किए हुए उसकी तरफ से कोई पेशरफ्त ना हुई, वरना तो हर वक्त भंवरे की तरह उसके आसपास मंडलाता रहता। कोई सफाई, कोई तजदीद अहद नहीं। उसका दिल मजीद भर आया। 2 गरम गरम नमकीन पानी के कतरे उसके शफाफ रुखसारों पर फैल कर निशान छोड़ के इन्हीं सोचों में घिरी वो कमरे में आई तो वो शाहमीर को कमरे में ना पाकर हवास बाहता हो गई। तमाम लोग सोने के लिए अपने अपने कमरों में जा चुके थे। जैन को तो उसने अभी तक घर में देखा ही नहीं था। फिर शाहमीर कहाँ गया? शाहमीर! उसने कमरे से निकलकर उसे पुकारा। जैन के कमरे का दरवाज़ा खुला था। उसने एक दफ़ा तसल्ली करने के लिए झांक कर देखा तो सामने बेड पर जैन दराज था और उसके सीने पर बैठा शाहमीर मोबाइल से खेल रहा था। आपको बिना बताकर तो लाते मेरी जान निकल गई। जैन को मालूम था उसके लिए आए ना आए, शाहमीर के लिए ज़रूर वो इस कमरे में आएगी। लहजा चुपके से उसे उठाकर अपने कमरे में ले आया। मामा, पापा चॉकलेट लाए हैं।
मामा पापा चॉकलेट लाए हैं। उसे देखते ही शाहमीर ने तोतली ज़ुबान से कहा, जिसका सबूत शाहमीर के होंठों पर लगी चॉकलेट थी। पापा किसने कहा कि ये तुम्हारे पापा हैं? वो तैश में आकर बोली और बच्चे के सामने ऐसे रवैये पर ज़ेर लब मुस्कुराते ज़ैन ने कदरे नाकदाना अंदाज में देखा। उसकी इल्ज़ामिया निगाहों का मफहूम समझकर वो जुज़बुज़ हो गई। क्या नहीं हूँ मैं शाहमीर का पापा? शाहमीर को बड़ी एहतियात से खुद पर से उतार कर उसने टिश्यू से उसका मुंह साफ किया और फीडर उठाकर उसके मुंह में डाला। शाहमीर फीडर पीने में मसरूफ़ हो गया। उसकी इस कदर तवज्जो और चाहत पर अनाब मज़ीद नादम हो गई। फिर उसकी तरफ पलट कर ज़ैन ने पूछा, आओ शाहमीर चलें। उसका सवाल नज़रअंदाज करती वो शाहमीर की सिमत बढ़ी। वो बाजू फैलाए जबकि शाहमीर करवट बदल कर साइड पर हो गया। फिर उसे हैरान देख कर हंसने लगा। वाह मेरे शेर, खुश कर दिया पापा को। उसकी पेशानी चूम कर ज़ैन ने खुशी का इजहार किया। लाएं इसे दे मुझे, ये तंग करेगा आपको। शाहमीर को वहीं फैलते देखकर वो मिनमिनाई, ओहो तुम मुझसे जो भी रवैया रखो, लेकिन एक बाप बेटे के बीच तुम्हारी मुदाखलत हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा। मैं शाहमीर से मोहब्बत तुम्हारी निस्बत नहीं करता अनाब। तुमसे पहले मैं इससे मानूस हुआ हूँ। इसे चाहने के लिए मुझे किसी दलील, किसी सफाई की ज़रूरत नहीं। वो इतनी संजीदगी से बोला कि चंद लम्हे अनाब कुछ कहने के काबिल ही ना हो सकी। तो फिर मेरी ज़िंदगी तमाशा क्यों बनाई आपने? जब मैं आपकी ज़िंदगी में शामिल नहीं होना चाहती तो फिर क्यों ज़बरदस्ती की मेरे साथ? गुस्से में आकर एक फ़ैसला कर लिया, अब यकीनन इस पर पछता रहे होंगे। दिल के दिल में ही रखते उसका दिल फोड़े की तरह दुखने लगा तो आज उसके सामने फट पड़ी। सब मुझ पर ही क्यों अपने फैसले मुसल्लत करते हैं? सबको अपनी जिम्मेदारियां निभाने का शौक़ है तो मैं क्या चाहती हूँ, किसी को इससे कोई सरोकार नहीं। वो जैसे थक कर हार गई। मज़ीद एहतजाज की उसमें हिम्मत ना थी। ज़ैन उसकी हर अज़ियत समझता था। उसके एक एक आंसू पर 100 बार नदामत की छुरियाँ उसके टुकड़े टुकड़े करती थीं। मगर अब इजहार का वक्त था, गुज़िश्ता रवैयों के इज़ाले का लम्हा। उसने अनाब को शानों से थामा, लेकिन वो झटके से पीछे हुई। क्यों की मुझसे शादी? जवाब चाहिए मुझे। मज़ीद खार पर मत घसीटें मुझे, मेरा ज़ब्त मत आजमाएं। क्या चाहते हैं बस इतना बताएं। उसके आगे हाथ जोड़े वो बिलक उठी और वो वहीं कारपेट पर बैठती चली गई। मैं तुम्हें चाहता हूँ अना। उसके करीब बैठकर वो धीरे से बोला। अना को सब भूल गया, सिर्फ एक सरगोशी समातों में गर्दिश कर रही थी। अना 20 सालों में पहली बार उसने उसे इस कदर चाहत और उसका नाम इस नाम से पुकारा था। अनाब को अपना नाम आज से पहले इतना खूबसूरत कभी नहीं लगा। वो बेयकीनी से उसे देखेगी। हाँ अना, तुम ज़ैन की अना हो, तुम मेरी अना हो। अनाब की मुज़ाहमतें दम तोड़ने लगी। वो जैसे यकीन नहीं कर पा रही थी। ज़ैन ने उसकी आंखों में लिखी तहरीर पढ़ी। यकीन नहीं आता ना, लेकिन यही सच है जिसे मेरे दिल ने महसूस किया, जिसकी गवाही मेरे दिमाग ने दी, जिसकी चाहत मेरे वजूद में फैल गई। मैं ये नहीं कहूँगा कि सब भूल कर मुझे अपना लो, मगर इतना ज़रूर कहूँगा अना कि मैं अपनी मोहब्बत में तुम्हें इस कदर मसरूफ़ कर दूँगा कि तुम्हें कोई माजी का तकलीफ़ दे लम्हा याद ही नहीं आने दूँगा। मुझे इकरार है अना, मुझे तुम्हारे बगैर गुजरा हर लम्हा अधूरा लगता है। तुम्हें देखकर मेरे लब मुस्कुराते हैं। तुम आस पास रहो तो मैं आसूदा रहता हूँ। जब से लौटा पहले वाला ज़ैन अब्बास कहीं खो गया है और अब जो ज़ैन अब्बास है वो तुम्हें देखकर जीता है, तुम्हारे साथ रोता है। तुम मुझसे मज़ीद बदगुमान रहो, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। सच्चाई के साथ कहता वो उसकी पानियों से भरी अंगूरी आंखों में झांक कर बोला। अनाब ने आंखें बंद कर ली और फिर हाथ की लकीरों को देखा, जिनमें पहली मोहब्बत से दूसरी शादी की दास्तान रकम थी। उस तक पहुंचने का रास्ता किस्मत ने बहुत कठिन और तकलीफ दे बनाया था। उसका पोर पोर जख्मी हो चुका था। वो थकन से चूर थी। नहीं, मैं वो अना नहीं हूँ ज़ैन। मैं पहले ही शादी के तजर्बे से गुजर चुकी हूँ। मैं एक बच्चे की माँ हूँ। वो समझ गया जो वो कहना चाह रही थी। मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क पड़ता तो आज तुम मेरी ज़िंदगी मेरे नाम से मंसूब ना होती। उसके लहजे में अटल इरादे और चट्टानों सी सख्ती थी। उसने चंद लम्हे ज़ैन की सच्चाई, सदाकत से, जज्बों से शराबूर मोहब्बत को मचलती आंखों में देखा और फिर मुकम्मल खुद सपुर्दगी के एहसास समेत खुद को उसके हवाले कर दिया। ज़ैन को इस लम्हे वो धूप सावन सी लड़की मोहब्बत से भी प्यारी लगी। आप बहुत बुरे हैं, आपने मुझे मारा। मजबूत साहिबान की बाहों में बिखरती वो प्यार का पहला शिकवा कर गई। तुम बातें ही ऐसी करती हो, यानी आप आइंदा भी छोटी छोटी गलतियों पर मुझे मारेंगे? नहीं, अब प्यार से समझा दूंगा। वो झटके से उसके हिसार से निकलने वाली थी जब उसने हिसार तंग करते हुए शोही से कहा, मैं बहुत थक गई हूँ ज़ैन, मैं मज़ीद किसी इम्तिहान के काबिल नहीं। मैं आपको बता देना चाहती हूँ मैं बहुत कमज़ोर हूँ, बहुत ज़्यादा। वो सिसकी। ज़ैन को नए सिरे से उसके गम सताने लगे। अना, क्या तुम्हें अब भी लगता रहा है तुम कमज़ोर हो? ज़ैन ने उसके गिद्ध हिसार मज़ीद तंग किया। नहीं, उसने इकरार किया, अब ज़िंदगी में कोई इम्तिहान नहीं, बस खुशियाँ हैं, सिर्फ खुशियाँ। उसका चेहरा सामने लाकर ज़ैन ने कहा, शामिर सो गया है, मैं इसे अपने कमरे में ले जाती हूँ। मैं इसे ले जाऊँ? उसकी नज़रों में कुछ ऐसा ज़रूर था कि वो इजाज़त तलब करने पर मजबूर होगी। अच्छा, तो मेरा ध्यान बटा रही हो, लेकिन मेरा ध्यान तो आज सिर्फ तुम पर है। शाहमीर को भी यहीं रहने दो और ख़ुद भी यहीं रुक जाओ।
وہ شوخی اور شرارت سے بھرپور لہجے میں بولا، وہ دیکھیں عید کا چاند کتنا خوبصورت ہے۔ اس کی نظر اچانک بالکنی سے جھانکتے ہلال عید پر پڑی تو دیکھنے بھاگی۔ زین بھی اس کے پیچھے تھا۔ ہاں واقعی بہت خوبصورت ہے۔ اس کی پشت پر آ کر زین نے دونوں بازو اس کے گرد حمال کیے اور شانے پر تھوڑی ٹکا کر اپنا رخسار اس کے عارض سے مس کیا۔ انا، اس نے آنکھیں بند کر کے پکارا۔ جی؟ کل خوب ہار سنگھار کرنا، چوڑیاں بھر بھر کر پہننا، ہاتھوں میں مہندی لگانا، میں تمہیں دلہن کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور کل مجھ پر کوئی پابندی مت لگانا۔ اس کے کان میں نرم گرم سرگوشیاں انڈیلتا وہ مکمل موڈ میں تھا، لیکن اس نے کچھ کہنا چاہا۔ معاشرہ کیا کہتا ہے اس کی پرواہ مت کرو، صرف میری پرواہ کرو۔ اس نے تنبیہ کی تو وہ کچھ نہ کہہ سکی۔ زین؟ جی زین کی جان، آج میں اپنے روم میں سو جاؤں؟ اس کی طرف پلٹ کر وہ سراسیمہ سی بولی۔ خواہش مشکل ہے لیکن تمہاری آرزو ہے تو نو پرابلم، لیکن کل کوئی رعایت نہیں ملے گی۔ اس کی کھلی ڈلی باتوں پر انا خوب جھیم گئی۔ اس کے چہرے کے ساتھ ساتھ کان کی لوئیں تک سرخ ہو گئی۔ وہ شرما کر پلٹنے لگی جب اس نے بھر کر کلائی تھام لی۔ ایک بات تو رہ ہی گئی۔ کیا؟ چاند رات مبارک آپ کو بھی، اس نے مختصراً کہا۔ انا، مجھ سے پیار کرتی ہو نا پہلے کی طرح؟ بالکل ویسا جیسا 6 سال قبل کرتی تھی۔ روشن نگاہوں کے دیے اظہار کے متمنی تھے۔ نہیں، وہ حیران رہ گیا اس کے انکار پر۔ زین نے اس کے چہرے پر شرارت تلاش کرتی چاہی مگر وہ مکمل سنجیدہ تھی۔ بے چینی اس کے نقش میں پھیل گئی، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کے چہرے کی بدلتی رنگت دیکھ کر وہ کھلکھلائی اور وہاں سے بھاگ گئی۔ کل عید تھی اور ان کے ولیمے کی تقریب بھی، جو زین کی خواہش پر منعقد کیا جا رہا تھا، اس کے جواب نے زین کو اندر تک شانت کر دیا۔ وہ سرتاپ پیر سرشاری سے بھیگ گیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے بالوں میں ہاتھ چلایا اور شاہمیر سے لپٹ کر لیٹ گیا۔ دور کہیں آسمانوں میں ڈھلتے ہلال عید نے اس کی خوشیوں کے دائمی ہونے کی دعا مانگی۔ ستاروں نے آمین کہا اور مسکراتے ہوئے چاند کی روشنی سے کھیلنے لگے۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں کہ دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔